مجھ کو زمین ہند کب تک روک سکتی ہے؟ سروشک دن مدینے جائے گی مٹی مدینے کی. میرے اور آپ کے فیوریٹ And he's got it. So Mohsin Khan down the pitch. محسن حسن خان صاحب. اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد کرتا ہے. کیا بات. تو زندگی میں اگر تمہیں چلنا ہے اور تمہاری منزل اگر اچھی ہے تو پھر رستے کی پرواہ مت کرنا. سینئرز میں ناٹ پرٹیکولر اینی ون جس کا میں نام لوں گی، سبھی کیونکہ ظاہر سی بات ہے بہت ٹائم سے کام کرتے ہوئے آ رہے ہیں، اور میرے خیال سے بدو آپا واز ویری گڈ. تو گیم سٹارٹ کریں، تیاری ہے؟ اب دیکھیے میں ڈاج دے کے بھی پھینک سکتا ہوں کہ میں یہاں سے ادھر پھینک دوں. اس کو پرائز دے دو، بچہ گھبرا گیا ہے. اب شاید میں اس طرف دیکھ کے ادھر پھینک دوں. 50,000 کا واؤچر امی کو. ان کو ملتا ہائر کا مائکرو ویو اوون. اس کو کہہ دیں تو کبھی نہ گاؤ. چلو جانو بیٹھ جاؤ. پلیٹر بنانے پکوڑا پلیٹ، انہوں نے وہ بیسن گولا ہے جو اسے منہ میں ملنے کے لیے کام آتا ہے. لافتہ کی صدا، لافتہ کی صدا اب بھی ہے 400. اللہ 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 اللہ. عاشق محمد کا عشق پھول والا ہے. محمد کا عشق پھول والا ہے. جان ہے خدا رسول والا ہے. جان ہے خدا والی، دل رسول والا ہے. ہر سانس پکارے علی علی، ہر سانس پکارے علی علی، ہر سانس پکارے علی علی. میری نس نس بولے نبی نبی، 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 میری نس نس بولے نبی نبی. میری نس نس بولے، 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 میری نس نس بولے نبی نبی، میری نس نس بولے نبی نبی، میری نس نس بولے نبی نبی. نبی سے بڑھ کے کسی کا شباب ہو نہ سکا، نبی سے بڑھ کے کسی کا جواب ہو نہ سکا. وہ لاجواب ہے ان کا جواب ہو نہ سکا، وہ لاجواب ہے ان کا جواب ہو نہ سکا. نبی تو اور بھی آئے کئی زمانے میں، نبی تو اور بھی آئے کئی زمانے میں، مگر کسی کا پسینہ گلاب ہو نہ سکا. میری نس نس بولے نبی نبی، میری نس نس بولے نبی، میری نس نس بولے نبی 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 نبی. ہاں ایک جانثار دنیا میں کہلاتے تھے بلال، ایک جانثار دنیا میں کہلاتے تھے بلال. دنیا کے ہر خیال کو ٹھکراتے تھے بلال، دنیا کے ہر خیال کو ٹھکراتے تھے بلال. یاد نبی سے دل کو یوں بہلاتے تھے بلال، یاد نبی سے دل کو یوں بہلاتے تھے بلال. جب چوٹ دل پہ لگتی تھی فرماتے تھے بلال. میری نس نس بولے نبی نبی، میری نس نس بولے نبی نبی، میری نس نس بولے نبی نبی، میری نس نس
सल्ले अला, मुझे नाज है उनकी गुलामी पर, मुझे नाज है उनकी गुलामी पर, मुझे नाज है उनकी गुलामी पर। हाँ मैं हूँ गुलामे सल्ले अला, मैं हूँ गुलामे सल्ले अला, मैं हूँ गुलामी, हो सल्ले अला, मैं हूँ गुलामी। लाखों दुरूद उन पे करोड़ों सलाम हो, लाखों दुरूद उन पे करोड़ों सलाम हो। मेरा भी मुस्तफा के गुलामों में नाम हो। मैं हूँ गुलामी, सल्ले अला, मैं हूँ गुलामी, सल्ले अला, मैं हूँ गुलामी, सल्ले अला, मैं हूँ गुलामी, सल्ले अला। मुझे दुश्मनों न छेड़ो, मुझे दुश्मनों न छेड़ो, मेरा है कोई जहां में, मुझे दुश्मनों न छेड़ो, मेरा है कोई जहां में। और मुझे दुश्मनों न छेड़ो, मेरा है कोई जहां मुझे में। दुश्मनों न छेड़ो, मेरा है कोई जहां में। मैं अभी पुकार लूंगा, नहीं दूर है मदीना। मैं हूँ गुलामी, सल्ले अला, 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 मैं हूँ गुलामी। हाँ बन गई बात उनका करम हो गया, बन गई बात उनका करम हो गया। शाख नखले तमन्ना हरी हो गई, शाख नखले तमन्ना हरी हो गई। मेरे लब पर मोहम्मद का नाम आ गया, मोहम्मद का नाम आ गया। बैठे बैठे मेरी हाजिरी हो गई। मैं हूँ गुलामी, सल्ले अला, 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 मैं हूँ गुलामी। हाँ मैं हूँ गुलामे सल्ले अला, मुझे नाज है उनकी गुलामी पर, मुझे नाज है उनकी गुलामी पर, मुझे नाज है उनकी गुलामी पर। और कोई मुझसे मांग के देखे उनके नामे नामी पर, उनके नामे नामी पर, उनके नामे नामी पर। अपनी दे दूंगा जान अभी, अपनी दे दूंगा जान अभी, अपनी दे दूंगा जान अभी। मेरी नस नस बोले नबी नबी, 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 मेरी नस नस बोले, मेरी नस नस बोले नबी नबी, मेरी नस नस बोले नबी नबी। और सब में बड़े लजपाल हैं आका, लाज मेरी भी निभाएंगे, लाज मेरी भी निभाएंगे, आका लाज मेरी भी निभाएंगे, आका लाज मेरी भी निभाएंगे। हाँ होगा मुझ पर उनका करम, कदमों में अपने बुलाएंगे, कदमों में अपने बुलाएंगे, कदमों में अपने बुलाएंगे। सरकार सुनेंगे कभी न कभी, सरकार सुनेंगे कभी न कभी, सरकार सुनेंगे कभी न कभी। मेरी नस नस बोले नबी नबी, मेरी नस नस बोले नबी नबी, मेरी नस नस बोले नबी हाँ नबी। सरकार सुनेंगे कभी न कभी, मेरी नस नस बोले नबी नबी। मैं जाऊं मदीना, मैं जाऊं मदीना, मेरी औकात नहीं है। मैं जाऊं मदीना, मेरी औकात नहीं है। हाँ मैं जाऊं मदीना, मेरी औकात नहीं है। मैं जाऊं मदीना, मेरी औकात नहीं है। और सरकार बुला ले तो बड़ी बात नहीं है। मेरी नस नस बोले नबी नबी, मेरी नस नस बोले नबी, मेरी नस नस बोले नबी नबी, मेरी नस नस बोले नबी। मेरी नस नस बोले, मेरी नस नस बोले। हाँ बिलाल भाई ये मिसरा जो है बहुत खूबसूरत लिखा है। इश्क नबी में जीना है और इश्क नबी में मरना है, और इश्क नबी में मरना है, इश्क नबी में मरना है। हाँ इश्क नबी नबी नबी, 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 इश्क नबी नबी नबी। और सरे मैयत जो छेड़ा तुमने अफसाना मोहम्मद का, मैयत जो छेड़ा तुमने अफसाना मोहम्मद का, कफन को फाड़ कर बोलेगा दीवाना मोहम्मद का। इश्क नबी नबी नबी, इश्क नबी नबी नबी, इश्क नबी नबी नबी, इश्क नबी नबी नबी, इश्क नबी
इश्क नबी में जीना है और इश्क नबी में मरना है। इश्क नबी में मरना है, इश्क नबी में मरना है। हाँ मेरा तो बस काम यही है, याद नबी को करना है। याद नबी को करना है, याद नबी को करना है। मक्की मदनी उम्मी लक़बी, मक्की मदनी उम्मी लक़बी, मक्की मदनी उम्मी लक़बी, मेरी नस नस बोले नबी नबी, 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 मेरी नस नस बोले। हो मेरी नस नस बोले, नसीमा जानिबे, नसीमा जानिबे बकहा गुजर कुन, से अहवालम मोहम्मद रा खबर कुन, से अहवालम मोहम्मद रा खबर कुन। और तू ही सुल्तान आलम या मोहम्मद, तू ही सुल्तान आलम या मोहम्मद, से रुए लुत्फ सुए मन नजर कुन, मेरी नस नस बोले नबी नबी, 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 मेरी नस नस बोले नबी नबी। और हसन हुसैन अली ओ ज़हरा। अल्हम्दुलिल्लाह। भाई क्या बात है, ज़मान ज़की ताजी साहब, आपकी मिसाल तो मैं अभी दूंगी। पहले ज़रा मैं कुछ आज अपने टॉपिक के बारे में लोगों को बता दूं, आज हमारा शो क्या है ये बता दूं, मगर मैंने आना आपकी तरफ है ज़रा, तो मेरी बातों को गौर से सुनिएगा, आपको टॉपिक भी समझ आ जाएगा और मैं उस चीज़ को रिलेट किसके साथ कर रही हूँ ये भी आप समझ जाएंगे। नाज़रीन, आपने अमूमन देखा होगा कि हम अगर रास्ते पे कहीं जा रहे होते हैं, गाड़ी में हों, बाइक में हों, सफ़र कर रहे हो या किसी के घर जा रहे हो, तो रोड्स पे कहीं ना कहीं कोई एक्सीडेंट आपको दिखता है कि कोई गाड़ी जो है वो खंबे को जाके लग गई। अभी थोड़े दिन पहले ही मैं बिलाल भाई जा रहे थे शो के बाद, तो मैं उनको दिखा रही थी कि इस खंबे पे एक गाड़ी लग गई थी कल और बुरी तरीके से, और उसको कोई जाके पूछ नहीं रहा था, देख नहीं रहा था, किसी की मदद नहीं कर रहा था। तो आप लोग भी अमूमन देखते हैं कि कोई एक्सीडेंट हो गया, बस वाले ने बाइक उड़ा दी, बंदा गिर गया, औरतें गिर गई, बच्चे भी होते हैं साथ, ऐसे हादसे देखते रहते हैं, मगर कोई अपनी गाड़ी को रोक के मदद नहीं करता, हेल्प करने की कोशिश नहीं करता। कोई एक आध गाड़ी, एक आध ही बोलूँगी, एक आध गाड़ी रुक जाए, कोई उसमें से बंदा उतर के मदद कर ले तो देखा जा रहा होता है, मगर नॉर्मली हर कोई ये नहीं होता कि गाड़ियाँ रोक जाएं सारी और रुक के उनके मदद के लिए उनको पूछें, क्योंकि फ़िक्र पड़ जाती है कि भाई हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा, पैसा खर्चा हो जाएगा, पता नहीं किस मसले में हम पड़ जाएं, भाई हमें गवाहियाँ देनी पड़ जाए, थाने का कोई केस हो जाए, जिए मरे वो हमें क्या, भाई निकलो अपने काम पे। तो हम बड़े बेहिस हो गए, बहुत ज़्यादा बेहिस हो गए, हमारी हिस्स जो है ना वो मर गई है। आज का हमारा टॉपिक भी यही है, हम आज बात करेंगे बेहिसी के ऊपर, और हम किस हद तक बेहिस हो गए उसके ऊपर बात करेंगे। मगर मैं बात करी थी ज़मान भाई की, 2 दिन पहले हम यहाँ पर एक शो कर रहे थे, तो एक केस हमारे पास आया था जिसमें ज़मान भाई टीवी देख रहे थे और उन्होंने हमारी ट्रांसमिशन में देखा कि वो केस जो है वाकई बहुत ज़्यादा पैसे अफोर्ड नहीं कर सकता, इलाज नहीं करा सकता, मुस्तहिक फैमिली नहीं थी, तो इन्होंने पैसे डोनेट किए उस फैमिली को। असल में मैंने दिए नहीं, अल्लाह पाक ने उनके लिए दिए, मैंने नहीं दिए, वो उनके लिए थे। बेशक बेशक, मेरी मैं तो बहुत मांगता हूँ, ये आपका बड़ापन है। जी जी बिल्कुल, मैं भी अल्लाह से ही मांगता हूँ। क्या बात है। और अल्लाह पाक किसी के साथ भी ऐसा नहीं करे। वो कुछ मामलात इस किस्म के देख रहे थे और आप दोनों जिस तरह मोहब्बत से कर रहे थे लोगों से अपील, अल्लाह करे लोगों ने उसमें बहुत ज़्यादा हिस्सा डाला हो। इस पे छोटी सी बात अर्ज़ करूँ, ज़मान की ना अपनी 3 बेटियाँ, मैं सही कह रहा हूँ ज़मान?
जी मामला ये नहीं है कि उसने पैसे दिए उनको, मामला ये है कि वो जो यहाँ पे 7 लड़कियाँ बैठी हुई थीं, वो अपनी 3 बेटियाँ उन 7 बच्चियों में देख रहा था। ये जो ज़माना है ना जिसमें बेहसी की बात कर रहे हैं, हम अपनी औलाद को दूसरों की औलाद के साथ अब नहीं मिला सकते और नहीं देखते। ये जज्बा था जो कि मेरे ख्याल में एक इंतहाई बेहिस माशरे में बड़ा अजीब लगता है, हालांकि होना यही चाहिए। अच्छा बिलाल, वहीं आती है, आप ज़रा से शुरू में एहसास की बात की, एहसास करने से होता है, वरना बेहसी तो आपको पता ही है, इस वक्त बराबर में पड़ोस में कुछ हो जाए तो हमें पता नहीं होता। मुझे इतना ज़्यादा बोलना नहीं चाहिए कि चैनल पे बैठा हूँ तो बड़ा शर्मिंदगी हो रही थी कि लोग बिल्कुल देख रहे हैं और नज़रअंदाज कर रहे हैं। बिल्कुल, मगर खैर ये आपकी मतलब हिस्स थी जो जागी हुई थी, जो हर एक की शायद नहीं जागी हुई। बिलाल भाई, मगर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि बेहिस्सी आखिर होती क्या है और कब आती है इंसान के अंदर? आपकी बात से ना मुझे एक और बात याद आई। जी देखिए, हमारे दुनिया में ना कई आकाज़ हैं, आकाज़ ये मैंने पोस्टफियस के साथ लगा रहा हूँ, और वो सारे तकरीबन यूरोप या अमेरिका की तरफ हैं। उनकी हम मसाले लेते हैं, उनका हम माल खाते हैं, उनकी हम हर कदर लेते हैं। लेकिन अमेरिका में और बरतानिया में भी कोई एक्सीडेंट हो जाएगा ना तो पब्लिक में से कोई नहीं रुकेगा। उनके पास एक निज़ाम है जो कि वहाँ पे आएगा और उसको मद्देनज़र करेगा। मैं कहता हूँ कि अगर निज़ाम ना हो तो आपको कोई भी कदर जो है ना, कोई भी वैल्यू जो है, ताकि भाई वो लेनी कहाँ से है। मैं अपने दिमाग को ना हल्फन कह रहा हूँ बड़ी कम तकलीफ देता हूँ। मैं देखता हूँ अपने रसूल की तरफ, अगर मेरे मोहम्मद के पास मसाल है मैं वो करूँगा, नहीं होगा मैं अहले बैत की तरफ जाऊँगा, मिसाल लूँगा, नहीं होगा मैं अमीरुल मोमिनीन की तरफ देखूँगा। सारी उम्र हज़रत उमर ख़त्ताब जो है ना, वो इस दौड़ में रहे कि किसी तरह मैं अबू बकर के करीब पहुँच जाऊँ। सारी उम्र ऐसा मुमकिन ना हो सका। गौर कीजिए कि एक जब हज़रत उमर ख़त्ताब ने अमीरुल मोमिनीन बने तो उन्होंने पूछा अपने साहब से कि अबू बकर सिद्दीक कौन सी ऐसी बात करते थे जो उन्हें बहुत महबूब थी। तो साहब ने बताया कि सुबह फजर पढ़ने के बाद वो शहर से बाहर जाते थे और एक कुटिया है वहाँ पे कोई रहता है, उसके लिए खाना बनाकर जाते थे उसके साथ। तो आपने कहा मैं भी यही करूँगा। दौड़ थी ना कि मैं भी हज़रत अबू बकर के साए में जाऊँ कहीं। सुबह उसके पास पहुँचे तो देखा कि वो एक अंधा बूढ़ा है और नमाज अदा कर रहा है, वो नमाज पढ़ रहा था। तो आपने उसकी कुटिया में झाड़ू दिया, झाड़ू दे के खाना रखा, और जब वो फारिग हुआ तो उस नवाले बना कर उसके मुंह में डालने की कोशिश की। जब नवाला उसका पहला मुंह में डाला तो अंधा था ना, उसने उमर ख़त्ताब से कहा, कहता है अबू बकर मुझे लगता है मर गया। अब देखो किस जगह कह रहे हैं मुझे लगता है अबू बकर मर गया। तो हज़रत उमर ख़त्ताब ने कहा कि आपकी तो आंखें नहीं हैं। कहता है हाँ, मैं एहसास को महसूस कर सकता हूँ ना, कितना बेहिस अपने पीछे छोड़ गया, अपने गुमान से कह रहा हूँ। कहते हैं उसको पता था कि मैं बूढ़ा हूँ, मेरे मुंह में दांत नहीं है। वो भी बूढ़ा था, पहले नवाला अपने मुंह में रख के चबाता था, नरम करता था और फिर निकाल के मेरे मुंह में डालता था। अबू बकर मर गया। जब मिसाल आप अपनी तारीख से उठाएंगे ना, फिर आपके पास कदर बनी होगी। जब हम क्रिटिसाइज करते हैं ना, वो रुका नहीं भाई, वो क्यों रुके कोई यहाँ पे? आपके पास निज़ाम नहीं, आप हज़रत उमर से मोहब्बत करने वाले हैं, लेकिन जो 82 उन्होंने अदारे बनाए, उन अदारों के ऊपर आपकी कोई तवज्जो नहीं है। तो फिर आप ये कहें कि कोई एक चीज़ एकदम हो जाए इस मुल्क के अंदर, ये मेरे ख्याल में लोगों से भी एक नाजायज़ आस है जो हमने लगा ली है। इसलिए हम टिप ऑफ द आइसबर्ग जो है ना उसके ऊपर तो रहते हैं, लेकिन जो पहाड़ है पूरा नीचे, जिसको मैं समझता हूँ कि ये दीन की तबलीग का पहाड़ है, जो हम तक नहीं पहुँचा। बिल्कुल बिलाल भाई, बहुत अच्छी बात की। अच्छा, मैं आपको बताती चलूँ कि आज हमारे शो पे वैसे हम बहुत सारी मिसाल आपके सामने पेश करेंगे। जो पहले तो मैं अपने गेस्ट की तरफ आती हूँ कि एक ऐसी मिसाल मैं आपको बताती चलूँ। मेरा पाकिस्तान है ये तेरा पाकिस्तान है, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं मिली नगमा। जिंदा कौम है पाइंदा कौम है, कोरस में उन्होंने परफॉर्म किया। जो मेरे साथ शख्सियत तशरीफ़ रखते हैं अमजद हुसैन साहब, अल्लाह ताला ने इनका दिल बदल दिया। कैसे बदला? आज इस मुकाम पे के नातख़्वाह हैं और बहुत पसंद करते हैं लोग इनको, उसी तरह चाहते हैं, प्यार करते हैं, मगर इज़्ज़त जो है वो ज़्यादा बढ़ गई इनकी हमारे दिलों में। तो हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं अमजद हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान मुबारक। आपको भी, आप सबको, आपकी टीम को, आप सबको रमज़ान मुबारक। खैर मुबारक। और साथ ये जो प्यारी सी बच्ची आपको दिख रही है, ये हमारी सीनियर एंकर हैं और इनका नाम वैसे बड़ा मुश्किल है, गरीदा फ़ारूकी। मुझसे तो मैंने बड़ी प्रैक्टिस की मेकअप रूम में, मैंने कहा पहले मैं जो है मैं इनको फ़ारूकी बोल रही थी, क्योंकि मेरे भी नाम के आगे फ़ारूकी लगता है। मेरे मियाँ का नाम फ़वाद फ़ारूकी है,
तो मैंने कहा कि मैं फारूकी रखूं, मगर साथ फिर गरीदा मैंने बोल ही दिया, पक्का कर लिया। ठीक बोला है ना मैंने नाम? बिल्कुल ठीक बोला है फिजा। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू फॉर कमिंग। आप हमारी ट्रांसलेशन आपने इनवाइट किया, समा का इफ्तार है, ज़रूर आना था, इनकार तो हो ही नहीं सकता था। इतनी मोहब्बत से बुलाएंगे आप और कुतुब साहब। और मेरे इस तरफ बैठे हैं अल्लामा ज़ामिन अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम। भाई ममनून आप तशरीफ़ लाए, और लाहौर से तशरीफ़ लाए अल्लामा खिज़रुल इस्लाम नक्शबंदी साहब। हज़रत अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। खैरियत से आप लोग? पहली बात तो ये कि जब हम कहते हैं ना दिल बदल दिया, हमें ये नहीं, हमें कहना चाहिए अल्लाह ने दिल को सही राह पे लगा दिया। ये सही राह है। और गरीदा यकीन कीजिए कि जो आपने एयरपोर्ट से किया था ना, खुदा की कसम मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं उस वक्त रो रहा था। अगर आप जैसे लोग वहाँ ना होते तो वो जो ख़ानदान साथ मरे थे ना, उनको खुदा की कसम कोई पूछने वाला ना होता। खैर अब भी कोई पूछने वाला नहीं है, लेकिन ये चीज़ पहुँचाना, मेरे ख्याल में जितना भी मीडिया को क्रिटिसाइज़ करते हैं अमजद भाई, लेकिन ये चीज़ जो है ना, ये भी अप्रिशिएट करनी चाहिए कि मीडिया वो हक और वो सच बात बताता है जिससे कि हमारे हुक्मरान डरते और खौफज़दा होते हैं। यकीन कीजिए उसके बाद उन 7 ख़ानदानों के लिए मैंने तमाम हुक्मरानों को ज़ाती तौर पर, लाहौर से लेके कराची तक और CA के चेयरमैन तक ज़ाती तौर पे पैगाम भिजवाए कि ये 7 ख़ानदानों की कफ़ालत कर दें। एक शख्स ऐसा नहीं था जो कि आगे बढ़ा होता, एक शख्स ऐसा नहीं था। अच्छा, मैं पर्सनली जानती हूँ कुतुब साहब, आपने अब ये वाक़या कोट कर दिया, तो पहले आपने कहा कि रोना आया। यकीन जानिए कि वहाँ जो माहौल था, जो मनाजिर थे, हम लोगों के लिए अपने आंसू कंट्रोल करना बहुत मुश्किल था। इतना शदीद जज्बात का तूफान था जब आप माओं को रोते पीटते, बहनों को, बीवियों को नंगे सर नंगे पाँव दौड़ते हुए आप वहाँ पे फिर रहे थे, देख रहे थे कि काश कोई कोई मौजज़ा हो जाए। एक ब्रेक पे जाना है, लेकिन एक बात आपसे कहूँ कि बेहिसी का आलम पता है क्या है कि चंद दिनों के बाद, ये बड़ी जिम्मेदारी से मैं बात ख़वातीन हज़रात को कह रहा हूँ, एक इंतहाई बड़ी सरकारी एजेंसी के एक आदमी का मुझे फ़ोन आया और उन्होंने मुझे कहा कि आपने हमारे जो एडवाइज़र टू द PM SCA के, उनके ऊपर बिला वजह आप इतना ज़्यादा बोले। वो लोग तो 30 घंटे पहले मर चुके हुए थे। मैंने कहा हज़रत, आपका काम जो है ना, वो मुशीरों की हिफाजत नहीं है, लोगों की हिफाजत है। आप लाहौर तशरीफ़ लाएँ, मैं आपको 60 घंटे पहले का सर्टिफिकेट बनवा देता हूँ। हम इतने बेहिस हो गए हैं कि हम लोगों के जनाजों पे भी अब सियासत करने से बाज नहीं आते। और हम घंटे काउंट करते हैं और हम तादाद काउंट करते हैं कि लाशें कितनी थी, जनाजे कितने थे, कितने घंटे पहले मर गए थे। ब्रेक पर आप ज़रूर जाइए। एक बात कहना चाहूँगी कि बेहिसी हमारे मुआशरे में ज़रूर है फिज़ा और कुतुब साहब, लेकिन मैं इसमें से भी खैर का आंसर ढूंढूंगी। जहाँ बेहिसी है वहाँ बाहिस लोग भी बहुत ज़्यादा है, और मैं खुद पर्सनली ऐसे बहुत से अफराद को जानती हूँ जिन्होंने उन 7 घरानों की किफ़ालत उठाई भी है। एक वक्फा दरकार है, वक्फे के बाद हम जानेंगे अमजद हुसैन साहब का सफ़र। रहिए हमारे साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रत, हदीस पाक है और हदीस कुदसी है ये। हज़रत हदिया फरमाया, अल्लाह ताला कहते हैं कि जब कोई भूख से मर जाए ना जिस जगह पे, अल्लाह फरमाते हैं कि मैं वहाँ से अपने ज़िम्मे को उठा लेता हूँ। देने वाला अल्लाह, इज़्ज़त वाला अल्लाह, मौत देने वाला अल्लाह, फिर अल्लाह अपना ज़िम्मा उठा लेता है कि तुमने मेरे रिस्क को सही तरीके से बांटा नहीं है। हज़रत, इस माशरे की जो बेहिसी है उसकी इब्तदा मैं कहाँ से करूँ और कहाँ से ना करूँ, लेकिन मुझे पाकिस्तान बनने के 10 साल बाद बेहिसी नज़र नहीं आती। मुझे बेहिसी नज़र आती है 80 की दहाई के बाद, 70 की दहाई के बाद, जब से हमने बाहर जाना शुरू किया और फिर हमारे पास माल ज़्यादा आना शुरू हुआ, मिडल ईस्ट से हमारे पैसे आना शुरू हुए। जब हम फ़कीर थे, गरीब थे, महाजर थे, तब हमारे दरवाजे लोगों के लिए खुले थे। लेकिन जब हमारे पास माल आया और फिर माल भी इतना आया कि वो रुपयों में नहीं था, वो रियालों में था, ये बेहिसी उस माल के आने के बाद हुई। हम बेहिसी को गुर्बत से तो नहीं जोड़ सकते। अभी जो वाक़या फ़लस्तीन में हो रहा है, जो कश्मीर है, जो क्वेटा है, इन हर जगहों पे देखिए हमारा रद्द-ए-अमल बैसियत फ़र्द या कौम कहीं नज़र आ रहा है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन, अम्मा बाद। तो भाई बात इतनी सी है कि जो उन्वान आपने बेहिसी यानी हिस्स हो और फिर वो जहाँ हिस्स ना हो, हम जब माशरे को देखते हैं
अपने मुस्लिम माशरे को और गैर मुस्लिम माशरे को जब उसका तकाबुल करते हैं हम, तो बड़े अफसोस से हमें ये कहना पड़ जाता है कि जिस दीन और जिस इस्लाम ने क़यामत तक रहना है, जिसने जीने का ढंग सिखाया, जिसने आदाब ज़िंदगी सिखाए, जिसने तरीक़े बंदगी सिखाए, अफसोस के साथ ये है कि हमारे पास इस्लाम फ़कत ज़बानों की हद तक है, हमने क़ुलूब में उसको नाफिज़ नहीं किया। इसके बरक्स किताब कुरान हमारी किताब अहम तरीन किताब है, इस्लाम हमारा मज़हब है, हम इतना गौर व फिक्र ना कुरान पर करते हैं न इस्लाम पर करते हैं, जितना ज़ाहिरन जिनको अपना दुश्मन समझते हैं, मुखालिफ इस्लाम समझते हैं, जितना वो गौर व फिक्र करते हैं। और कुरान करीम का वाज़ेह हुक्म है अफ़ला ततदब्बरून तफक्करून ताक़लून। ये इसमें कुरान में कहीं नहीं लिखा हुआ कि ये फ़कत मुसलमानों के लिए फ़ायदेमंद है, ये मोमिनीन के लिए फ़ायदेमंद है। जो ताक़ुल करेगा, तदब्बुर करेगा, तफक्कुर करेगा, ये अपने मौज़ात दिखाएगा, ये अपना इल्म उस तक मुंतकिल करेगा। अफसोस की बात ये होती है कि हमारे यहाँ जो बुनियादी चीज़ थी तरबियत, वो नहीं हुई। तरबियत के बग़ैर इल्म आ रहा है तो तरबियत के बग़ैर। हज़रत ये सवाल पता है आगे क्या बढ़ता है, बड़े अदब के साथ कह रहा हूँ, तरबियत करने के लिए कोई तो होगा ना, निज़ाम कोई तो होगा ना जो तरबियत कर रहा हो। अगर आज मैं अंधा हो जाऊँ तो मैं जो आँख लगवाऊँगा जाके कराची के हस्पताल से, वो आई होगी श्रीलंका से और वो होगी एक बुद्धिस्ट की। इसके ऊपर कोई किसी को तराज़ नहीं होगा क्योंकि मेरी बिनाई वापस आ रही है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि जनाब पाकिस्तान के सारे उलमा मिल के आँखों की डोनेशन को जायज़ करार दे दें, हलाल करार दे दें और कहें कि जनाब ये आपका फ़र्ज़ है, यहाँ पे हमारा इख्तलाफ हो जाएगा। लोगों की चीज़ें ले रहे हैं, अपने ऊपर हम फतवे लगा लगा के बटे पड़े हैं। हज़रत अगर मैं आप में अखलास और खुलूस नहीं देखूँगा तो मैं अखलास और खुलूस को दीनी कैसे समझूँगा फिर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, आपने एक मरतबा फिर आज के इस अहम तरीन मौजू पर गुफ्तगू का मौका दिया। सर बात दरअसल में ये है बिलाल भाई के नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान की मिसाल इस तरह है और मुसलमान आपस में इस तरह हैं जैसे कि एक इमारत होती है। और फिर हुजूर ने अपनी उंगलियों को उंगलियों में डाल के यूं इशारा करके बताया। सर आप मुझे इशारतन ये तो नहीं बता रहे कि ये हदीस जो है हमारे उलमा तक पहुंची नहीं अभी तक? पहुंची तो होगी, अमल अलग बात है। सर पहुंची तो होगी। सर इस पे ज़रा मैं तफसील से आपसे बात लूँ। जी अमजद भाई, आपकी ज़िंदगी का एक बड़ा सफ़र रहा है। जी सर। और दिल भी तब्दील हुए। फिज़ा, मैं तो अमजद साहब के पास जाना चाहूँगी, अगर गरीदा मुझे जगह दें तो मैं बिल्कुल पास बैठ के ज़रा पूछना चाहूँगी। क्यों नहीं फिजा, ज़रूर आप तशरीफ रखिए, मैं चाहती आप हूँ बिल्कुल मैं भी तशरीफ हासिल रखिए करूँ और जितने देखने वाले उन तक भी बिल्कुल बात पहुँचे। अच्छा ये बताइए कि आप दीन की खातिर बदले, तो दीन की राह में आए कैसे अमजद साहब, ज़रा सब जानना चाहते हैं, मैं भी जानना चाहती हूँ क्योंकि मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ शुरू से, जब से मैं आपको देखती आ रही हूँ, आपके मिलीनक में पढ़ती आ रही हूँ। मगर अब ये दीन की राह में कैसे आए, दिन कैसे बदले? पहली बात तो ये है कि सबसे पहले सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, और आप लोगों का शुक्रिया आपने मुझे बुलाया कि अल्लाह ताला मुझे आपके गुमान के मुताबिक बना दे, अल्लाह बदल दे। बात जहाँ तक बदलने की है ना, तो कोशिश है आखिरी सांस तक। ये कोई नहीं कह सकता कि जी मैं बदल गया, हुलिये बदलने से इंसान नहीं बदलते। क्या बात की है, वाह। ये अगर आप ये बदल लेते हैं ना, आप सिर्फ एक बता देते हैं कि ठीक है जी ये प्यारी सुन्नत है मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आपको अंदर से बदलना पड़ता है। आपको उन तालीमात को अपनाना पड़ता है जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। तो उस वक्त आप कह सकते हैं कि हाँ जी आपके अंदर तब्दीली आ रही है। अभी जो हम बेहिस्सी की बात कर रहे हैं, ये सिर्फ उसी चीज़ का नतीजा है कि मैं भी इस बहन से, गरीदा बहन से बात कर रहा था कि हम अल्लाह को तो मानते हैं लेकिन अल्लाह की नहीं मानते। हम शैतान को नहीं मानते लेकिन शैतान की मानते हैं। हमने पूरी एज अ सोसाइटी हमने खौल चढ़ा लिया अपने ऊपर और उसी के अंदर रहना पसंद करते हैं। हमें कहते हैं ना कि जी ये ऐसे है, ऐसे है। कुछ सच्ची बात बताऊँ कि ये मौलवी वाली बातें, ये मौलवी की बातें हैं जी, ये नहीं है। हालांकि 90% जो बातें हमारी सोसाइटी में है, ये मौलवी का फ़र्ज़ नहीं है।
اگر بیٹا مر جاتا ہے تو جنازہ پڑھانا دین کے پوائنٹ آف ویو سے باپ کا فرض ہے. اگر باپ مر جاتا ہے تو سب سے پہلے بیٹے کا فرض ہے. تو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں جی وہ مولوی آئے, اس کو ہم نے اتنا وہ دے دیا کہ جی ہر کام میں ہم نے انوالو کر دیا, مولوی صاحب آئیں گے کریں گے, مولوی صاحب آئیں گے کریں گے. غسل تک کے لیے امجد بھائی, جی غسل تک کے لیے, حالانکہ وہ بھی قریبی لواحقین کا وہ ہوتا ہے کہ اس ٹائم بھی انتظار ہوتا ہے کہ کوئی آئے, اور نہ آنے پر کئی اماموں کی چھٹی ہو جانا اور اس طرح کے. ہم بھی جب تھے نا, میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ یہ دین کی جو دوری ہے نا, سچائی سے دوری, یہ انسان کو بے حس بنا دیتی ہے, بے حس کر دیتی ہے. اس کے جو بیسک کیا کہنا چاہیے, جو اس کے روٹس ہیں نا, ان سے ہٹا دیتی ہے, دور کر دیتی ہے اس کو. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ جیسے آپ نے بدلنے کی بات کی کہ میں بدل گیا ہوں, میں سمجھ گیا ہوں جی کہ میں تو بہت بہتر ہو گیا ہوں. حالانکہ میرا دین مجھے یہ سبق دیتا ہے کہ ہر کوئی آپ سے بہتر ہے. اگر میں بدل گیا ہوں تو کیا میں سوچ رہا ہوں کہ بلال قطب صاحب کی داڑھی نہیں ہے تو مجھ سے بہتر ہیں؟ اگر تو میں سمجھتا ہوں, مجھے سمجھنا چاہیے, یہ میرا فرض ہے, یہ میرا دین مجھے سکھاتا ہے کہ ایون دوسرے کو اپنے سے بہتر سمجھو, اپنے سے بہتر سمجھو, اپنے سے بہتر سمجھو. اور اگر آپ سمجھتے ہو کہ آپ کسی میں کوئی ایسی خامی یا کوئی کوتاہی یا خرابی دیکھ رہے ہو تو ایک حکمت ہے. ہم ڈومینیٹ کرتے ہیں, ہم کیا کرتے ہیں کہ جی میں تو یہ ہو گیا ہوں, یہ کیوں نہیں ہوتا یار, یہ بہت برا آدمی ہے, ٹوٹل اگینسٹ جاتے ہیں. دین میں ہم جو ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنے سے اوپر والے کو دیکھنا چاہیے, اور دولت میں اپنے سے نیچے والے کو. ٹھیک ہے, تبھی ایک سکون آتا ہے نا. ہم دولت میں اپنے سے آگے والے کو دیکھتے ہیں اور دین میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھ کے ہم کہتے ہیں نہیں جی نہیں, یہ تو جناب میں بڑا بہتر ہوں, میں بہتر ہوں. یہ ساری چیزیں مکس ہونے کے بعد نا ایک ایسا سوسائٹی میں ایک بندہ آتا ہے, پیدا ہوتا ہے, جیسے ہم لوگ آج کل کر رہے ہیں, جس کے اندر نہ روایات کا کوئی پاس ہوتا ہے, نہ اس کے اندر اخلاقیات ہوتے ہیں. ہمارا دین تو بنیاد ہی اخلاق پر ہے. ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, انہوں نے تو مکمل اخلاق پہ دین پہ دیا. تو حضرت آپ نے تو باہر بھی زندگی گزاری نا, یہاں بھی آپ دیکھے گئے. ایک جملہ فرما دیجیے گا وقفے پہ کیونکہ اس نے جانے, یہ فرما دیجیے کہ آپ نے باہر اخلاق کیوں کم دیکھا یا زیادہ دیکھا, اور یہاں کیوں کم یا زیادہ دیکھا؟ میں کہتا ہوں کہ اخلاق, اکثر مجھے لوگ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں انگریزوں میں کتنی زبردست بات ہے, گوروں میں کتنی زبردست بات ہے, کتنے ڈسپلنڈ ہیں, کتنے یہ ٹائم کے پنکچوئل ہیں, اور ان میں کتنی انسانیت ہے. اکثر یہ سوال ہوتا ہے. میں کہتا ہوں بالکل ٹھیک ہے, صحیح کہتے ہیں آپ کہ جی بہت زبردست ہے. آج ان کو کلمہ پڑھا دیں, ان کو کلمہ پڑھائیں, پھر دیکھیں شیطان ان کا کیا حال کرتا ہے. پھر میں دیکھتا ہوں کہ یہ کرتے ہیں کہ نہیں. بات اس لیے کہ ہمیں ساتھ ساتھ ایک یہ بھی تو ایک چیلنج ہے نا کہ ہمیں قوت بھی تنگ کر رہی ہے, اور دین ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ نہیں ہم نے لڑنا ہے, which is a difficult task. دیکھیے جی, امجد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایک وقفہ درکار ہے. دل تو نہیں کر رہا کہ ہم جائیں, مگر مجبوری ہوتی ہے, ہمیں جانا پڑتا ہے. اور رہیے ہمارے ساتھ, کیونکہ واپسی میں ہم ان سے پوچھیں گے کہ اللہ سے قربت کیسے پائی آپ نے. ایک چھوٹا سا وقفہ. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, میں وحدت پلا مخمور کر دے, میں وحدت پلا مخمور کر دے. بدل دے میرا رستہ, دل بدل دے, سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں بھی دیکھنے کے لیے, دماغ دیا سوچنے کے لیے, ہاتھ پیر سلامت دیے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مکمل انسان بنایا. مگر بہت سے ایسے لوگ ہیں جو شکر ادا نہیں کرتے. مگر آج ہمارے سیٹ پہ یہاں پر ایک گیسٹ ہم نے جن کو دعوت دی ہے, جن کو میں سلوٹ کرتی ہوں. مگر چل کے دیکھیے ایک چھوٹا سا پیکج, اس کے بعد میں آپ کی ملاقات کرواؤں گی کہ وہ کون شخصیت ہے جن کو میں سلوٹ کر رہی ہوں. میرا نام عبد الکریم ہے. میرے دونوں ہاتھ پیدائشی طور پہ نہیں ہیں,
میرے دونوں آدمی ہونے کے باوجود میرے والد صاحب اور میری والدہ نے مجھے پڑھایا لکھایا، گریجویشن کروایا اور سول میں ڈپلومہ بھی کیا ہے میں نے، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں گورنمنٹ سروس کر رہا ہوں۔ میرے ماشاءاللہ 3 بچے ہیں، 2 لڑکی ہیں، 1 لڑکا ہے۔ اچھے سے اچھے اسکول میں پڑھایا، ان کے دونوں ہاتھ نہ ہونے کے باوجود بھی یہ ہمارا بہت خیال کرتے ہیں، شاید کوئی عام بندہ بھی اتنا نہیں کر پاتا۔ میرا نام شائستہ کریم ہے۔ مجھے اپنے والد کے بارے میں بس اتنا ہی کہنا ہے کہ انہوں نے اپنی کمزوری کو اپنے آگے نہیں آنے دیا، اور انہوں نے وہ کر کے دکھایا جو ایک عام بندہ بھی نہیں کر کے دکھا سکتا تھا۔ میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ مجھے ایسے پاپا ملے۔ جب میری دوستیں مجھ سے پوچھتی ہیں وہ ایک ہی چیز بولتی ہے کہ تمہیں عجیب سا نہیں لگتا؟ بولتی ہوں نہیں، کیونکہ ہمیں شکر ادا کرتے ہیں اس لیے کہ نارمل ہم لوگ فیل کرتے ہیں کیونکہ ہم شروع سے دیکھتے ہیں۔ دوسروں کے لیے میرے پاس یہ میسیج ہے کہ اللہ تعالیٰ کا تھوڑی بہت معذوری دے دے تو انسان کوشش کرے کہ زیادہ سے زیادہ محنت کر کے اس معذوری کو اپنی مجبوری نہ بنائے، اور دوسروں کے لیے ایک مثال بنے کہ دیکھو ہم یہ نہیں ہوتے ہوئے بھی اتنا کچھ کر رہے ہیں۔ مسٹر اینڈ مسز کریم صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ یہ حوصلہ، یہ طاقت کیسے آئی آپ کے اندر کہ کچھ کر کے دکھانا ہے، کچھ کرنا ہے؟ یہ میرے والد صاحب جو ہے نا، وہ انہوں نے کسی اخبار میں پڑھا تھا کبھی جی کہ اس طرح امریکہ کے اندر ایک بچہ پیدا ہوا اور اس کے والد نے اس کا ٹرین کیا۔ میرے والد صاحب مارننگ نیوز پریس میں کام کرتے تھے اس وقت۔ اچھا، تب میری پیدائش ہو گئی، ان کے ذہن میں وہ چیز تھی، تو بہت سے لوگوں نے بولا کہ میری والدہ سے کہ پتہ نہیں تیرا شوہر کیا کرے گا تیرے ساتھ، جی تیرے ایسا بچہ ہوا یہ وہ۔ میرے والد صاحب آئے، جب انہیں پتہ چلا کہ اس طرح ہوا تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، اللہ کی مرضی، اور میری والدہ کا حوصلہ بڑھایا انہوں نے کہ انشاءاللہ اس کو ایسا بنائے کہ دنیا دیکھے گی۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ یہ جی بچپن میں جب آپ کو ہوش تھا تو آپ باقی بچوں کے ساتھ دیکھتے تھے، وہ جس طرح بھی کھیلتے ہوں گے، کودتے ہوں گے، جو کرتے ہوں گے، وہ ایکٹیویٹیز آپ نہیں کر سکتے ہوں گے بہت سی؟ نہیں، میں بہت ساری کر لیتا تھا۔ احساس محرومی کبھی نہیں ہوا؟ گلی ڈنڈا کھیل لیتا تھا میں، گولیاں کھیل لیتا تھا میں، تل گولیاں، بنٹے، یہ والے، واہ۔ اچھا، میں نے سنا ہے آپ چائے بھی بنا لیتے اپنے پیروں سے، آپ لکھ لیتے ہیں پیروں سے، ابھی پیکج میں تو دیکھ رہی تھی میں، ماشاءاللہ، مطلب آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے، آپ بالکل ہم لوگوں کی طرح زندگی گزارتے ہیں۔ نارمل اسکول میں پڑھا جی، عام بچوں کے ساتھ پڑھا میں نے۔ ہاں، اور کیسے تھے پڑھائی میں؟ بہت تیز تھے، اچھا پڑھتے تھے؟ بس صحیح تھا۔ اچھا، ابھی آپ کی کوالیفیکیشن گریجویٹ پیکج میں چل رہا تھا، گریجویٹ ہیں آپ ماشاءاللہ سے، اور انجینئر ہیں آپ۔ انجینئرنگ کی آپ نے؟ سول ڈپلومہ کیا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہو تو ابھی سرکاری جاب کر رہے ہیں آپ۔ ایک بڑا تلخ سا سوال اگر آپ جا دیں، دل میں کوئی ایسی تلخی ہے جو لے کے اس دنیا سے رخصت ہوئیں گے آپ؟ نہیں، ایسی تلخی نہیں ہے، کوئی تلخی نہیں ہے، انصاف ہے سارا۔ کیا بات ہے عبد صاحب، واہ واہ، بہت اعلیٰ۔ اچھا، آپ بیگم صاحبہ جی، آپ ذرا بتائیے، میں آپ کو آنٹی کہہ سکتی ہوں؟ مسز کریم ہے، میں آپ کو آنٹی کہہ سکتی ہوں پیار سے؟ یہ بتائیے کہ اپنے میاں میں اتنی صلاحیتیں آپ نے پائی، ماشاءاللہ، دیکھا کہ بھائی وہ ہمت ہے، اتنی ان میں طاقت ہے، اتنا حوصلہ ہے جو میرے خیال سے ہم لوگ بھی نہیں کر سکتے، نہ ہم دیکھ سکے، آپ نے کیسے دیکھی؟ میں نے نہیں دیکھا، میرے والد صاحب نے دیکھا تھا۔ آپ کے والد صاحب؟ آپ نے ان کو شادی سے پہلے نہیں دیکھا تھا؟ نہیں، ویسے دیکھا تھا، لیکن یہ رشتہ ہے، یہ ظاہر سی بات ہے کہ جو چیز ہے یہ تو ہمارے بڑے ہی طے کرتے ہیں، بڑے طے کرتے ہیں میرے والد صاحب کی وجہ سے۔ اچھا،
तो वैसे रिश्ता कैसे हुआ? मैं आपसे ब्रेक में भी पूछना चाह रही थी मगर फिर वक्त कम था, तो मुझे ज़रा बताइए रिश्ता कैसे हुआ फिर आपका करीम भाई से? इनकी जो बड़ी वाली भाभी हैं हमारी जेठानी, अच्छा, वो मेरे जो वालिद साहब हैं उनकी बेटी बनी हुई है। अच्छा जी, हिंदुस्तान से आई हुई है वो, तो उनका यहाँ कोई नहीं है, तो मेरे वालिद साहब ने उन्हें बेटी बनाया हुआ था जी, तो इन्होंने उनको ही भेजा रिश्ता लेकर। तो जाहिर सी बात है एक बाप अपनी बेटी को कभी भी खाली हाथ नहीं लौटा सकता। बिल्कुल। और आप खुश हैं? जी, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह का शुक्र अब बहन, आपके दिल में कभी कोई ऐसी बात आई हो कि मेरा शौहर जो है उसके हाथ नहीं है? क्योंकि यहाँ पे तो रीता, आप इस उम्र में आपसे बात मैं कर सकता हूँ, यहाँ पे रिश्ता देखना हो तो लड़कियों के बड़े नखरे और नाज होते हैं कि वो इस तरह का हो, 6-2 का हो, अपने आप को नहीं देखना। लेकिन अच्छा कुतुब साहब, मुझे इन दोनों की बातें बहुत अच्छी लगी। एक तो इंडिविजुअली भी, फिर एज अ कपल भी। इंडिविजुअली भी ये मुकम्मल नहीं है लेकिन दिल से मुकम्मल है, शुक्र है, दिल से खुश है। और हम लोगों को देखो हट्टे कट्टे, हाथ पाँव सब कुछ, फिर भी रोते पीटते रहते हैं कि ये नहीं है, वो नहीं है, आज ये हो गया गलत। हम लोग के मतलब जिंदगी में चोंचने ही खत्म नहीं होते। अच्छा गरीदा, देखा होगा अमूमन अभी जैसे बहुत से कपल्स होते हैं जिनकी शादियाँ होती हैं, उनमें चूँ चूँ मैं हो रही होती है इस बात पे कि भाई ईद आने वाली थी तो मियाँ ने अपने हाथ से चूड़ियाँ नहीं पहनाई मुझे, भाई मियाँ ने फूल नहीं लगाया मुझे मेरे बालों में, तो मतलब इधर कोई शिकायत नहीं, इधर कोई शिकवा नहीं है। ये कितने साबिर और शाकिर हैं, और इनकी अहलिया माशाल्लाह कितनी साबिर और शाकिर। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। आपा, आपको साबिर कहा जाए क्या? आप सब्र किया आपने या आपने खुशी से किया? जाहिर सी बात है, जब माइक पास कीजिएगा, जब एक रिश्ता हो गया है तो उसमें नाशुक्री की तो कोई बात ही नहीं पैदा होती। आपने देखा था शादी से पहले मुलाकात हुई थी? नहीं, मुलाकात तो नहीं, जैसे जान पहचान तो थी। अच्छा करीम साहब, ये बताइए कि अच्छा इंसान बनने में आपका सबसे ज़्यादा साथ किसने दिया? अल्लाह के बाद तो माँ होती है, मगर आप मेरे वालिद और वालिदा ने, वालिद और वालिदा ने, और पढ़ाया आपको, तालीम दी कि पढ़ो। अच्छा, खुद भी शौक़ था पढ़ने का या फिर प्रेशर करके पढ़ाया गया? अब्बू बहुत गुस्से वाले थे कि पढ़ना है तुमने, कुछ बनना है, कुछ करना है, या खुद भी दिल में जज्बा था बचपन में? खुद भी शौक़ था, खुद भी शौक़ था, करना चाहते थे। बहुत करीबी दोस्त आपके जो आपके साथ अभी भी हूँ, क्या कहते हैं आपको? प्राउड फील करते हैं? हाँ। बहुत। क्या कहते हैं, कुछ बात मतलब, बताइए। वो यही कहते हैं करीम तुम हमसे आगे निकल गए। हमसे आगे निकल गए, हम वहीं रह गए। क्या बात है। वो इतना नहीं पढ़ पाए, न इतना आगे बढ़ पाए। करीम भाई, जब निकाह हुआ था तो तब आपने सोचा था कि एक मुकम्मल औरत मेरी ज़िंदगी में आएगी? माशाल्लाह। नहीं, मैंने जो शादी मेरी हुई ना, मैं आपको बताऊँ, मैंने ये भी कह दिया साथ साथ कि भाई लड़की से ही पूछ लेना। हाँ। कोई ज़ोर ज़बरदस्ती वाली बात नहीं होनी चाहिए। जी, मैंने अपनी भाभी से बोल दिया था मैंने। हाँ, देखा था पहले इनको? हाँ, देख लिया था। अच्छा, बच्चों के बारे में बताएं। आपकी बेटी माशाल्लाह, उसको मैं भी देख रही थी कि बहुत शुक्र अदा कर रही थी और आपके हौसले की बहुत तारीफ़ कर रही थी, तो आप अपने बच्चों के लिए क्या कहेंगे? बच्चे कैसे आपके साथ बिहेव करते हैं? बच्चे मेरे बहुत अच्छे माशाल्लाह, कहना मानते मेरा। मेरी बच्ची भी पढ़ रही है, वो इंशाल्लाह इस साल वो इंटर टेस्ट देगी MBBS के लिए। माशाल्लाह। बेटे को क्या बनाना चाहते हैं अपनी तरह? बेटा हौसले वाला, कुछ बन के दिखाने वाला? बेटा मेरा थोड़ा पढ़ने में वैसे ही, लेकिन बेटी माशाल्लाह मेरी अच्छी है पढ़ने में। माशाल्लाह। तो बेटा पढ़ ले, बड़ी बात है। अच्छा, एक चीज़ मैं जानना चाहूँगी करीम साहब से कि इस तरह के बहुत से ख़ास अफराद हमारे माशरे में बहुत से हैं, लेकिन हर कोई करीम साहब की तरह हिम्मत वाला नहीं होता। नॉट एट ऑल। तो ये हिम्मत आपके अंदर आई कहाँ से? वालिदैन से आई, वालिद साहब से आई, या आपने खुद लर्न की ताकि आपकी तरह का और जो ख़ास बंदा है हमारा भाई, हमारी बहन, तो वो आपसे हिम्मत पकड़ सके? मैंने कभी भी इस माजूरी को जो है ना मजबूरी नहीं बनने दिया मैंने। जैसे कि मैंने सिविल ड्राफ्टिंग की, मैंने सबसे मुश्किल काम है। और ड्राफ्टिंग के लिए हाथ चाहिए, रिपीटो चलाना है, वो मैंने काम किया। जब मेरा एडमिशन होने गया था तो मुझे एडमिशन दे नहीं रहे थे वो लोग कि हमारी सीट ज़ाया हो जाएगी। मैंने कहा आप टेस्ट ले लें, तो टेस्ट में कामयाब हो जाता हूँ तो आप एडमिशन दे देना। मैंने टेस्ट लिया, टेस्ट में कामयाब। अच्छा, मुझे सबसे ज़्यादा जो हैरत वाली बात लग रही है ना, कि जिनके 2 हाथ 2 टांगें हैं और अल्लाह ने उनको एक शुक्रगुजार दिमाग नहीं दिया, इसका मतलब ये हुआ कि ये चीज़ें जो है ना, ये बड़ी ज़िमनी हैं। इंसान ना मुकम्मल भी हो, अल्लाह ताला दिल और दिमाग मुकम्मल दे दे। खुद सर, आपने एक बात नोट की है, इन्होंने कहा कि मैं जब दाखिला लेने गया तो लोगों ने मुझे कहा कि आपके हाथ नहीं है, सीट ज़ाया हो जाएगी। ये है बेहिसी हमारे मुआशरे। बेशक बेशक।
یہ ہے بے حسی کہ اگر کسی شخص نے انسان نے کچھ کمی رکھ دی ہے تو ہم اسے آگے بڑھنے سے روکنے کے خود رکاوٹیں پیدا کر دیتے ہیں. وہ رکاوٹ لوگوں کے لیے نہیں ہوتی, وہ رکاوٹ ہمارے اپنے اندر کی ہوتی ہے, وہ ناکامی اپنے اندر کی ہے ہمارے, کہ ہم سوچتے ہیں کہ میں اس حالت میں ناکام ہوں. بالکل. ہمارے یہاں معاشرے میں ایسے جو خاص بچے ہوتے ہیں, فضا میں یہ ضرور پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں گی, ان کے لیے الگ اسکول بنا دیے جاتے ہیں جو کہ غلط ہے. بالکل, جو کہ غلط ہے. آپ ان بچوں کو نارمل اسکولز میں پڑھائیں, نارمل بچوں کی طرح ٹریٹ کریں, ان کو سوچ نارمل ہو, وہ اپنے آپ کو برابر کا سمجھیں. فضا نے آپ کو سلوٹ کیا تھا کہ آپ یہاں تشریف لائے. میں پوری ایمانداری سے آپ کی بیوی کو سلوٹ کرتا ہوں جس نے اپنی زندگی آپ کے ساتھ گزاری. کیا خوبصورت بات ہے. زندگی کا ساتھی اچھا نہ ہو تو زندگی پھر ادھوری ہے. اللہ نے بہت کرم کیا, اور اللہ نے جو کہا نا کہ میں نے میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس بنایا ہے, یہ مثل آپ پہ لگتی ہے کہ وہ آپ کا واقعی لباس ہے, اور آپ کی جو خوشی چہرے سے ہے نا, آپ کے اندر کوئی ندامت نہیں ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ندامت کی بات ہو, آپ مسکرا کے جواب دے رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں واقعی, مگر آپ مسکرا کے جواب دے رہے ہیں. وہ خوش ہیں, وہ ہیپی ہیں, وہ آپ کی طرف دیکھتی ہیں. ماشاء اللہ تعالیٰ. آپ کے بچے بھی ساتھ ہیں ساتھ میں, مجھے بتا سکتے ہیں کہاں؟ بیٹے کا نام بتائیے گا. شاہد. شاہد, وہ ادھر پیچھے شاہد, کمرے میں بٹھا دیا اس کو. شاہد, شاہد کہاں ہے؟ آئیے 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 ہمارے بھیا, آئیے شاہد. میں نے کہا میں تو شاہد کو ایسے بلاؤں جیسے گھر میں بلاتے ہیں بچوں کو. اچھا شاہد بیٹھیے ذرا امی کے پاس. مجھے بتائیے, آپ ابو جیسا بننا چاہتے ہیں جیسا حوصلہ ابو کا ہے ماشاءاللہ؟ آپ کوشش تو یہی ہے کہ ان سے بڑھ کے کچھ بنے, لیکن اب ہمارے ابو سے ہم کیسے, ہمارے ابو نے اتنا کر لیا شاید ہم نہ کر پائیں. ہو سکتا ہے ایسا. اس چیز کا اگر ہمارے پاس یہ چیز ہوتی, پاس کر لو پاس, یہ چیز نہ ہوتی تو شاید ہم کچھ نہیں کر پاتے. لیکن ہمارے ابو نے سب کچھ کر لیا. ان کے ابو کی محنت اور ان کا جذبہ ماشاءاللہ سے بہت چیزیں اچیو. اچھا, بحیثیت بیٹا اور بحیثیت والد, آپ ان لوگوں کو کیا پیغام دیتے ہو جو کہ سڑکوں پہ 2 ہاتھوں 2 ٹانگوں اور 2 آنکھوں اور 1 دماغ اور 1 ناک اور 1 منہ اور 2 کانوں کے ساتھ بیٹھے لوگوں سے بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں؟ ان کو کیا پیغام دیں گے؟ ان کو یہی کہنا چاہیں گے کہ ان کو دیکھ کے سبق سیکھ لیں بس. ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول سے نہیں سبق سیکھا, ہم نے آپ کے والد سے کیوں سبق سیکھنا ہے؟ خدا کی قسم, یہ جو آپ کے والد ہیں نا, ان کے اوپر آپ کو نہیں صرف فخر کرنا, یہ پاکستان کا فخر ہے, یہ انسانیت کا فخر ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو کمزور نہیں بنایا, انہوں نے اپنے آپ کو ڈھیلا نہیں چھوڑا. لیکن میں ادب سے کہہ رہا ہوں, اور یہ میں بالکل ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, آپ کی ماں کا اتنا ہی حصہ ہے جتنا آپ کے باپ کا حصہ ہے. کیونکہ اگر ماں آپ کے والد کا ساتھ نہ دے رہی ہوتی, آج آپ بھی ناکامی اور محرومی کو محسوس کر رہے ہوتے. آپ جو اپنی 2 ٹانگوں پہ کھڑے ہیں نا اور فخر سے بات کرتے ہیں اپنے باپ کے بارے میں, یہ صرف باپ کی بات نہیں ہے, یہ آپ کی ماں کی تربیت ہے. اور اللہ کرے کہ ہم لوگ ایسے والدین کو اپنا نسب العین بنائیں, ان سے سیکھیں کہ والدین جو ہیں وہ اپنی محرومیوں کو کس طرح اپنی مجبوری نہیں بننے دیتے. کیا بات. بلال بھائی, ایک وقفہ درکار ہے, وقفے کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے اور اس طرح کی مثالیں آج آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. دل شکستہ رہوں کیوں, دل شکستہ دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل. خودی کا سر نہاں, خودی کا سر نہاں, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. خودی ہے تیغ فساں, خودی ہے تیغ فساں, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ.
में है, ये दौर अपने बराहीम की तलाश में है, सनम कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ान ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये मालो दौलते दुनिया, ये रिश्ताओं पे बंद, ये मालो दौलते दुनिया, ये रिश्ताओं पे बंद, बुताने वहमो गुमान, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ओ ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह मेरे भाई, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये आपने आज जो पढ़ा है ना, ये खुदा की कसम ये किसी और ख्याल से पढ़ा आपने। वाह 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 वाह। अच्छा जी नाजरीन, अभी हमारे सामने एक ये खातून तशरीफ़ रखती हैं, इनके बारे में आपको बताती चलूँ। सानिया जी हैं और कराची हमारे पास आई हैं, वैसे लाहौर से इनका ताल्लुक़ है। इनके मियाँ का लिवर ट्रांसप्लांट होना है और उसके लिए 64 लाख दरकार हैं, तो काफ़ी भारी रकम है और इनके मियाँ की हालत भी ठीक नहीं है, वो ट्रैवल नहीं कर सकते, अभी वो लाहौर में ही है, बिस्तर पे हैं। अस्सलाम वालेकुम सानिया बहन, ठीक है आप खैरियत से? आपके मियाँ की हालत बहुत ख़राब है। मैं आपसे बेटा माइक लेकर आओ, एक मिनट माइक ला के दीजिएगा। ये माइक पकड़िए बेटा। सानिया बहन, अपने मियाँ के बारे में हमें ज़रा बताइए कि उनकी हालत बहुत ख़राब है, अभी बिस्तर पे हैं। कितना अर्सा पहले की बात है? 2013 3 नवंबर को 2013 जी। तो हम लोग उनको सर्विस हॉस्पिटल में लेके गए तो डॉक्टरों ने कहा कि इनका अपेंडिक्स फट गया है, ठीक है। डॉक्टर ने उनका ऑपरेशन कर दिया, उनको यूरिन बैग लगा दिया। अच्छा। जब 2 डेज बाद मैंने देखा कि यूरिन बैग में कोई गंद वगैरह नहीं है, हाँ। तो मैंने डॉक्टर से कंप्लेन की कि इसमें कोई गंद वगैरह नहीं है, तो डॉक्टर ने कहा कि इसका बैग जो है वो उतरा हुआ है, नाली उतरी हुई है, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस थोड़ा सा डॉक्टर ने सर्जरी लेके उसको कर दिया, ठीक है। उसके बाद उनको 8 डेज़ हॉस्पिटल में डॉक्टर ने रखा, डिस्चार्ज कर दिया। जैसे ही हम उनको घर लेके आए, तकरीबन आफ्टर 2 डेज़ बाद उनको ब्लड की वॉमिटिंग शुरू हो गई। अच्छा। फिर हम लोग उनको सर्विस हॉस्पिटल में लेके गए तो आप किस शहर की बात कर रही हैं? लाहौर की? जी जी, लाहौर की। फिर हम लोग उनको सर्विस हॉस्पिटल लाहौर में लेके गए तो डॉक्टर ने बोला इनको हाइपेटाइटिस हो चुका है।
मैंने जब सारी हेपेटाइटिस हो चुका है? जी जी, मैंने जब सारी रिपोर्ट्स वगैरह देखी तो मैंने कहा नहीं, इनसे रिपोर्ट से पहले, अपेंडिक्स से पहले तो इनको ये रिपोर्ट में अगर होता तो पता चलता हम लोगों को। रिपोर्ट में मुझे कहीं पे दिखा दें, ठीक है ना, तो फिर मुझे पता चले कि इनको वाकई हेपेटाइटिस था। डॉक्टर ने कहा नहीं, वो गन जो अंदर रह गया उसकी वजह से इनको प्रॉब्लम हो गई, अब उनको ये प्रॉब्लम हो गई है, ठीक है। मैंने कहा कि ये उस डॉक्टर के खिलाफ आप लोग एक्शन लें कि इनको ये क्यों हुआ। फिर उनको डॉक्टर ने इंजेक्शन लगाए, 2 दिन रखा, फिर घर भेज दिया। जैसे तकरीबन 3-4 डेज फिर ठीक गुजरे। ये हेपेटाइटिस जो था ये कौन सा वाला था, ए था, बी था या सी था? जी जी, तभी ए था। तब ए था। जी जी। फिर हम लोग उनको दोबारा से, फिर उनकी तबीयत, उनको लूज मोशन हो रहे थे, फिर हम लोग उनको हॉस्पिटलाइज फिर से किया। तो डॉक्टर ने कहा कि इनकी जो खाने के ऊपर वाली वेन है वो सारी की सारी ब्लॉकेज हो चुकी हैं, इनका सर्जरी के अलावा कोई हल नहीं है। हमने उनको वहाँ से सर्विस हॉस्पिटल से उठाया, शौकत खानम हॉस्पिटल में लेके गए। उन्होंने कहा नहीं, ये आप लोग डॉक्टर अमल लतीफ़ हैं लाहौर में शेख ज़ायद हॉस्पिटल में, उनके पास लेके गए। जैसे हम लोग उनके पास लेके गए, उन्होंने कहा इनके ऑपरेशन के अलावा, सर्जरी के अलावा इनका कोई हल नहीं है। उसकी वजह से, उस गन की वजह से इनको हेपेटाइटिस सी लास्ट स्टेज पे हो गया। अब लास्ट स्टेज है? जी जी, उनकी लास्ट स्टेज हो गई। फिर डॉक्टरों ने उनकी जो वेन थी उनकी सर्जरी की। सर्जरी करने के बाद फिर उनकी तबीयत 1 माह तक ठीक रही है। उसके बाद फिर उनको ब्लड की वॉमिटिंग, लूज मोशन, इस तरह उनकी तबीयत वक्फे से डिस्टर्ब होती रही। फिर हम लोग हॉस्पिटल अभी चलता रहा कि आप हॉस्पिटल भाग रही हैं, फिर कुछ ना कुछ उनको, कभी हेपेटाइटिस, कभी कुछ, तो इसमें अब तक आप कितना खर्चा कर चुकी हैं? फिर जी जी, फिर उनकी डायरेक्ट नहीं, मैं पूछ रही हूँ आप अभी तक कितना एक्सपेंस कर चुकी हैं? जी जी, हमारा घर वगैरह अपना था, ठीक है ना। मैंने वो घर सेल करके डॉक्टर अमल लतीफ़ ने हमें रेफ़र किया कि आप लोग इनको अल-शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल। आपने घर कितने में सेल किया बेटा? जी, एक घर तो 34 लाख में सेल किया 34 में? जी जी, लेकिन 21 लाख अब तक हम लोग उन पे लगा चुके हैं। 21 लाख लगा चुके हैं? जी जी, लगा चुके हैं। उसके साथ उनकी और प्रॉब्लम होगी तो एक मेडिसिन है जे कैफी, जो पाकिस्तान में अभी तक अवेलेबल नहीं है, वो बाहर से मंगवानी पड़ेगी। जी, वो यूके से हमने मंगवाई। वो 10 लाख से ज़्यादा की टैबलेट हैं, 60 गोलियां, 1 माह की मेडिसिन है वो आपने मंगवा ली है अभी? वो हम लोगों ने वो मेडिसिन मंगवाई, ठीक है। अब उनका वो जॉनसन कंपनी थी मेडिसिन की, उसमें जॉब करते थे, डिस्ट्रीब्यूटर। कंपनी ने कोई हेल्प नहीं किया? जी नहीं, कंपनी उन्होंने जो जॉनसन वाले हैं उन्होंने अपना प्रोजेक्ट यहाँ से हटा के इंडिया में अपना प्रोजेक्ट लगा लिया है। अच्छा, हमने फिर भी कंपनी से बहुत ज़्यादा किया लेकिन कोई भी नहीं। कंपनी कितने पढ़े हुए हैं आपके मियाँ? उन्होंने बीएससी की हुई है। बीएससी किया है और पूरा घर बार वही अफोर्ड करते थे, सारा कुछ पूरा घर बार वही रिहाइश भी आपकी लाहौर में? मेरी जी जी, मेरी सास की डेथ जो है मेरे हस्बैंड की वजह से, उनकी टेंशन लेने की वजह से 3 मंथ पहले मेरी सास की डेथ हो गई। अच्छा बेटा, ये बताओ कि अक्सर ऐसा होता है कि जब ऐसे शोज़ होते हैं तो हमारी टीम जो है वो खुद कांटेक्ट करती है उन लोगों से। आप यहाँ पे खुद पहुँची हैं, आप यहाँ पे किस तरीके से, कैसे पहुँची? मैं आपको सारा स्ट्रगल बता रही हूँ कि जब मैंने देखा कि इनके हमारे पास अब इलाज के लिए पैसे नहीं है, उनका लीवर पहले 25% 5 काम कर रहा था, अब 0.25% है और डॉक्टर ने इंडिया रेफर किया और 64 लाख रुपया मांग रहे हैं। तो मैं अपने बच्चों को लेके, मैं डॉक्टर जो शहबाज शरीफ के सेक्रेटरी हैं, मैं उनके पास गई आज से 4 मंथ पहले, ठीक है ना, लेकिन उन्होंने आज तक कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया उन्होंने। फिर जब वहाँ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आई, मैं सिविल सेक्रेटरीट में उनकी रिपोर्ट लेके गई डॉक्टर ताहिर महमूद के पास, लेकिन वहाँ से भी उन्होंने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। सारे बड़े नाम ही ले रही हैं। हाँ जी बिल्कुल। फिर हम लोग फिर उनके पास, फिर मैं बैतुल माल वालों से कॉन्टैक्ट किया, उन्होंने 30,000 हॉस्पिटल को पे करने के बाद माजरत कर ली। इन्होंने आपकी, इनमें से किसी ने हेल्प नहीं की आपकी? हाँ जी बिल्कुल। फिर मैंने उनके सेक्रेटरी जो काजी जफ़र रावलपिंडी में होते हैं, मैंने उनसे कॉन्टैक्ट किया, ठीक है ना। वो भी आज करते हैं मैम, कल करते हैं, हम लोग बिल्कुल नहीं अफोर्ड कर सकते। किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में होता तो हम लोग कर सकते थे, अदरवाइज। अच्छा, आप काफ़ी जगह धक्के खा चुकी हैं? काफ़ी जगह नहीं, बहुत जगह। कोई हमजा फाउंडेशन वालों के पास मैंने रिपोर्ट भेजी। अभी आपके मियाँ कहाँ पर एडमिट हैं? अभी घर में हैं। अभी घर पर? जी जी, अभी घर पे हैं। फिर अभी पाकिस्तान में ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ लिवर ट्रांसप्लांट हो? नहीं है। अल-शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल है, लेकिन वहाँ पे इस केस का 80 लाख से ज़्यादा मांग रहे हैं। अच्छा, मतलब और महंगा? अच्छा, और महंगा। ये जो 64 लाख आप इंडिया में कह रहे हो, ये इंडिया के 64 लाख हैं कि पाकिस्तान के? ये इंडिया के नहीं, ये पाकिस्तान के 64। यानी कि इंडिया आपको सस्ता पड़ रहा है पाकिस्तान से? 20 लाख रुपए का फर्क। डॉक्टरों से रिक्वेस्ट कर दी तो उन्होंने कम कर दिया, लेकिन अल-शिफा। अच्छा, मैं आपको एक और बात बड़े दुख के साथ बताऊं फरीदा, लाहौर में एक हॉस्पिटल है जो कि शेख ज़ैद के नाम से है। ये फेडरल था। जब ये प्रोविंशियल हुआ तो इस प्रोविंशियल में एक बहुत बड़ा डिपार्टमेंट खोला गया था, तकरीबन 200 बेड का, जिसमें लिवर ट्रांसप्लांट था। आज इस अस्पताल को सिर्फ सालाना 5 करोड़ चाहिए और इसके पास पैसे नहीं है। और सबसे बड़ा जो नुकसान हो रहा है ना, ट्रांसप्लांट लिवर का नहीं हो सकता पाकिस्तान में क्योंकि पैसे नहीं है। दूसरा, जो किडनी के लिए
وہ جو بلڈ کی ٹرانسفیوژن ہوا کرتی تھی اس کی جو 150 مشینیں تھی ماشاءاللہ تعالیٰ ان میں سے بھی اب جو ہے وہ 25 کے قریب مریض روز آ رہے ہیں اور اس کے کام کی کوئی چیز نہیں رہی. میں نے بھی ملک ریاض کو بہت زیادہ کال کی, ملک ریاض کے آفس میں کال کی, میں نے ملک ریاض صاحب نے مدد نہیں کی آپ کی؟ میں نے ان کو میل کی, مجھے کسی نے بتایا میل پہ رسپانس نہیں دیں گے. ملک ریاض صاحب کی بھی بات ابھی کرتے ہیں, ہم واپس آتے ہیں, ہمیں تھوڑا سا وقفہ لینا ہے. میری بہن آفس میں میں خود جا کے آج سے 4 منتھ میری بہن, میری بہت پیاری بہن, ایک وقفہ ہمیں لینا ہے. وقفے کے بعد ہم آپ سے یہ ملک ریاض والا قصہ بھی پوچھیں گے کہ انہوں نے کیا جواب دیا, اور باقی آپ ذرا اس چیز کو مزید آپ ابھی پوچھ لیجئے بریک میں کہ اب یہ کیا چاہ رہی ہیں, کیونکہ ہمارے پاس آئی ہیں لاہور اور ہم نے ان کو بریک پہ جانے سے پہلے ایک بات کر لوں, ہم تو ان کی مدد ضرور کریں گے جتنا ہمارے لیے ممکن ہوگا. مخیر حضرات بھی سما کے اس پروگرام کے تھرو کریں گے, لیکن کتب صاحب ذمہ داری بنتی ہے خادم اعلیٰ بالکل شہباز شریف صاحب بالکل اس پہ بات کریں گے, مگر ایک وقفہ وقفہ ہم ضرور ہمارے ساتھ رہیے گا. ابھی واپس آتے ہیں. کر دے محبت کے نشے میں چور کر دے میرا غفلت میں. ریاض صاحب کا بتا رہی تھی کہ میں نے کوشش کی ہے کہ ان تک درخواست پہنچ جائے, میری بات, میری آواز پہنچ جائے, مگر بیچ میں آپ کو پتہ ہے بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ آپ کی درخواست ان تک پہنچ نہیں سکتی. تو اگرچہ تو آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں ملک ریاض صاحب, تو میری درخواست ہے آپ سے کہ اس بہن کی کہانی سنیے. یہ واقعی بہت تکلیف میں, ان کے میاں کے علاج کے لیے پیسہ چاہیے, لیور ٹرانسپلانٹ ہونا بہت ضروری ہے, حالت بہت خراب ہے. جی ثانیہ بہن آپ کیا کہہ رہی تھی کہ پھر نوٹس نہیں ہوا ملک ریاض صاحب کا؟ کسی نے بھی کوئی نوٹس نہیں لیا. آپ کس کے پاس گئے؟ میں نے ڈاکٹر عدنان جو ڈائریکٹر ہیں بیت المال کے, ان سے بھی کل کانٹیکٹ کیا, انہوں نے بھی مجھے کہہ دیا. مگر آپ کو 30,000 روپے کی مدد تو کی؟ ہاں جی بالکل, وہ صرف 30,000 روپے کی, اس کے بعد دروازے بند کر دیے, کوئی مدد نہیں کی. اچھا پھر یہاں پر کیسے آنا ہوا؟ میں یہاں پہ ایسے آئی کہ میں یعنی کہ مختلف چینل پہ گئی, جب انہوں نے میری داستان نہیں سنی, ٹھیک ہے نا, تو میں نے بس ایک دفعہ اس چینل پہ ٹھیک ہے کانٹیکٹ کیا, ٹھیک ہے نا. ابھی آپ غریدہ کو بتائیں تھی بریک میں کہ بہت سی جگہوں پہ آپ کی بےزتی کی ہے, آپ کے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے. بہت زیادہ, یعنی کہ میں کہتی ہوں کہ وہ دن بھی تھے ہم پہ کہ ہم لوگوں کو خود اس طرح سپورٹ کرتے تھے, اور اگر یہ میری اللہ میاں کی رضا ہے, ٹھیک ہے نا, اور اگر آج مجھ پہ یہ دن ہے, ٹھیک ہے نا, تو لوگ میری کم از کم بات نہ سنیں لیکن میری انسلٹ نہ کریں. میری بہن مجھے وہ بات فیل تو نہیں ہوتی, میں کسی کو کچھ کہوں گی تو نہیں, لیکن میں ان کے لیے دعا کر سکتی ہوں کہ کم از کم اللہ ان کے ساتھ اس طرح نہ کرے جتنا میں اپنے میاں کے لیے اسٹرگل کر رہی ہوں. شاید کوئی عورت نہیں کر سکتی, کوئی عورت, ثانیہ آپ کی شادی کوئی عورت نہیں کر سکتی. آپ چل کے آئی ہیں لاہور سے, آپ کراچی چل کے آئی ہیں صرف اللہ کے آسرے پہ اپنے میاں کو سپورٹ کرنے کے لیے, اور وہ دن آئے گا میں ان لوگوں کو بتاؤں گی کہ آج دیکھیں یہی میرے میاں, اور وہ ٹھیک انشاءاللہ آپ کے میاں, انشاءاللہ آپ کے میاں صحت مند ہوں گے. انشاءاللہ میاں کی بہن بھائی اور ہیں؟ جی بالکل, وہ ساتھ ہیں آپ کے؟ جی ان کی 4 بہنیں ہیں, وہ بھی میریڈ ہیں, اور ایک بھائی ہیں وہ بھی میریڈ ہیں. میرے آپ کو کوئی ہیلپ کرتا ہے؟ جی بالکل نہیں, کوئی ہیلپ نہیں کرتا. آپ کی شادی کو کتنا عرصہ؟ 3 سال ہوئے ہیں. میرا 3 سال ہوئے ہیں صرف, اور یہ میرا فرسٹ بیبی ہے. ایک ہی بیٹا, ان کا نام کیا ہے؟ حذیفہ. حذیفہ, ماشاءاللہ. تو ابھی آپ کیا چاہ رہی ہیں کہ ہم اپیل کریں لوگوں سے؟ میں چاہ رہی ہوں کہ مجھے اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں چاہیے, کچھ بھی نہیں چاہیے. میرے اللہ میاں نے مجھے 2 ہاتھ دیے, 2 پاؤں دیے, میں کچھ بھی کر لوں گی, میں اپنے بیٹے کے لیے کچھ, لیکن اگر میرے میاں کو کچھ ہو کیا, ٹھیک ہے نا, تو مجھے یہ سی ایم صاحب نہیں اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے. اور ہم کہنا ثانیہ ہم کہنا چاہیں گے کہ آپ بالکل وزیر اعلیٰ شہباز شریف کے لیے مریم نواز شریف کی طرح ہوں گی, تو مریم نواز شریف کی طرح اس خاتون کو سمجھیں, نوٹس لیں اس بات کا. یہ پورے لاہور میں در بدر بھٹکتی رہی ہیں, سارے ہسپتال کنگھال مارے ہیں انہوں نے. غریدہ میں لاہور ان کے میاں ہوتے ہیں کیونکہ وہ آ تو سکتے نہیں, ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے. ہم میاں کو دیکھ سکتے ہیں ٹی وی پہ, آپ پیچھے ان کے میاں کو دیکھ لیجئے, آپ لوگ بھی ذرا دیکھیے.
आवाज़ शायद उनकी हम तक पहुँचे। आवाज़ नहीं है उनके साथ, लेकिन हम चलते रहेंगे। बेटा ये बताओ कि आप जब कराची आए हो तो आपको किसने इनवाइट किया था या आप सिर्फ? मैं खुद स्ट्रगल करके आई, क्योंकि मैं जिनसे भी कांटेक्ट करती थी वो मुझे कभी आज का कह रहे थे, कभी कल का कह रहे थे। मुझे पता चल गया इन लोगों ने कुछ नहीं करना, तो मैंने ये ठान ली कि मैंने कराची जाना है और मैंने हर हाल में जाना है। मुझे फैमिली वालों ने बहुत मना किया कि नहीं जाना, आपकी लेकिन मैंने कहा नहीं, मैंने लाहौर जाना से शहबाज शरीफ से ज़ाती मुलाकात हुई और वादा हुआ था? नहीं, वादा नहीं हुआ। डॉक्टर तौकीर शाह के पास लेकिन ये गई, लेकिन अब वो सस्पेंड हो चुके हैं। डॉक्टर तौकीर शाह खुद ही मॉडल टाउन सानहे की वजह से, उससे पहले की बात है, उससे यकीनन पहले की बात है, लेकिन अब वो कुछ नहीं कर सकते। ये आपका घर है जिसमें आपके शौहर हैं? ये आपका घर है? ये आपका घर है? हम फुटेज दिखा रहे हैं। ये मेरा घर नहीं है, ये मेरी नंद का घर है, वो भी रेंट पे रह रही है और एक कमरे में हम लोगों ने, उनकी इतनी मेहरबानी कि उन्होंने हमें एक रूम दिया हुआ रहने के लिए। अच्छा। तो आपको अभी घर में जो रोज़मर्रा के खर्चात हैं आप ये कैसे पूरे कर रही हैं? वो पहले तो जो मेरी अम्मी अब्बू लोग हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं मुझे, ठीक है, मैंने कहीं आना जाना होता है वो बर्दाश्त करते हैं, ठीक है, मेरे बेबी का सारा खर्चा बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन मेरे पास इलाज के लिए अब कुछ भी नहीं। वैसे भी बहुत बड़ी रकम है बिलाल भाई, इतनी बड़ी रकम। इसमें दो तीन ना इंतहाई एहसास बातें हैं। गरीता आपकी तवज्जो चाहूँगा। एक बात तो है कि थायरॉक्सिन, आम लोगों को थायरॉक्स का प्रॉब्लम होता है। थायरॉक्सिन ऐसी मेडिसिन है जो लाइफ सेविंग ड्रग है, और पाकिस्तान में इस वक्त जो इम्पोर्ट होती थी थायरॉक्सिन, ना वो आ रही है और ना लोकल मैन्युफैक्चर हो रही है। जिनको थायरॉक्सिन का प्रॉब्लम है वो कहाँ जाएँ? अब ये जो सॉल्ट कह रही हैं कि वो इन्हें बाहर से मंगाया, कोई ऐसी कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि ये सॉल्ट पाकिस्तान में नहीं बन सकता, लेकिन पाकिस्तान में शायद उसके लिए इतना प्रॉफिट मार्जिन ना हो, तो इसलिए वो हमारे यहाँ नहीं बना रहे। मेरे ख्याल में यहाँ पे खादिम आला को जितनी दिलचस्पी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में है, उससे अगर 10% सिर्फ दिलचस्पी इन चीज़ों में ले लें, एजुकेशन और हेल्थ के अंदर, तो मैं कहता हूँ कि ये लोग जो है ना ये दर बदर ना फिरें। ये पंजाब से अगर आई हैं तो ये सिंध का जिम्मा नहीं है, पाकिस्तान का जिम्मा है, ये मैं मानता हूँ, ये पाकिस्तान का जिम्मा है। लेकिन पहला जो प्रायोरिटी है वो पंजाब की हुकूमत को उठानी चाहिए कि ये लोग इस तरह दर बदर क्यों फिर रहे हैं। इसीलिए मैं कह रही हूँ बार-बार कि वज़ीर-ए-आला पंजाब साहब को इसका नोटिस लेना चाहिए। वो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे बहुत से नोटिस लेते रहते हैं, फौरन सस्पेंड भी कर देते हैं। बनाते हैं, ये अच्छी बात है कि वो इतना कुछ कर रहे हैं लाहौर वालों के लिए, जो पूरे पाकिस्तान के लिए, लेकिन कम से कम वो रोडों के बगैर शायद उन जो साइडों पे लोग रहते हैं उनको सीएम साहब देखें तो फिर पता चलेगा कि ये रोड तो गाड़ियों वालों के लिए हैं, हम जैसे लोगों के लिए नहीं है। इस पे जो चलते हैं, जो इंसान जीते जागते इंसान है, उनको भी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है बिल्कुल ये अमीरों के लिए है, ये गरीबों के लिए नहीं है। उन रोडों पे जो साइड पे लोग रहते हैं, कभी उनके हालात देखे सीएम ने, कभी नहीं देखे। अच्छा, हमारे पास एक केस था कुछ दिन पहले रमज़ान में ही गरीता, और गवर्नर सिंध ने बड़ा एब्रप्ट एक्शन लिया और कॉल किया और फौरन कहा कि ये जो मेरी तरफ से इमदाद है ये इसको पहुंचाई जाए। सेकंड ट्रांसमिशन थी हमारे लिए। हाँ जी बिल्कुल। मेरे ख्याल में ये जो जज्बा है ना, ये सिर्फ गवर्नरों तक नहीं रहना चाहिए, ये चीफ मिनिस्टर्स तक भी आगे। अगर शहबाज शरीफ या उनकी मीडिया टीम सुन रही है इस प्रोग्राम को, इस ट्रांसमिशन को फौरन नोटिस ले, उनके इल्म में पहुंचाए। वो चाहे हमसे बात करें, जैसा मुनासिब समझें, चाहे अनाउंस कर दें अपनी इस बहन के लिए। मरियम नवाज शरीफ की तरह ही ये खातून है, हर खातून का दुख साझा होता है, हर बेटी हर बहन का दुख साझा होता है, तो उसके सदके मरियम नवाज शरीफ के सदके इनका नोटिस ले लें, इनको इमदाद पहुँचाएं। फिजा मैं चाहूँगी कि उनके अलावा जो मुखैर हजरात रमज़ान में मदद करना चाहें उनके लिए भी अपील कर दें। ये जो मदद लोगों से मांगते हैं ना हजरत, आपकी तवज्जो इस तरफ चाहता हूँ, लोगों से मदद मांगे और यकीन कीजिए कि अभी हम रो के ना लोगों से मांगे ना कुछ 40-50 लाख हम इकट्ठा कर लेंगे, बिल्कुल। लेकिन मामला ये है कि ये फ़र्ज किसका है? हुकूमत को जगाना है हमें। फ़र्ज किसका है हजरत? ये बेहिसी अगर हुकूमती सतह पर आप देखते हैं तो एक मिंबर पे बैठ के आप हुकूमत को क्या मशवरा दे रहे हैं? मशवरे दिए जाते रहते हैं, क्योंकि इस्लामी मुमलिकत होने के नाते बैतुल माल का मकसद क्या होता है? और क्या है? बैतुल माल का मकसद ही ये है कि वो नादार अफराद के जो बीमारी के सबब या वो बच्चियाँ जो पैसा ना होने के सबब घरों में अब तक बैठी हुई हैं, उन सब के लिए बैतुल माल बनाई उनके लिए है ना। लेकिन मुश्किल ये होती है कि उस बैतुल माल तक पहुँचने के लिए भी जब तक सिफारिश नहीं होगी आपके पास, जब तक कोई लिंक नहीं होगा, उस वक्त तक वहाँ से भी सुनवाई आपकी नहीं होती। इस्लामी मुमलिकत बैतुल माल उसकी सुनवाई पता क्यों नहीं होती? क्योंकि बहुत से लोगों ने, आप उनके ऊपर तंज तो करें, लेकिन बहुत से लोगों ने उम्रा करना होता है, बहुत से लोगों ने उस पैसे से हज करनी होती है, बहुत से ने अपनी बेटियों के वलीमे और नकाब उस पैसे से, तो इन जैसी बच्चियों की ना बारी आती नहीं है, इसलिए रसाई बड़ी मुश्किल हुई है। नोटिस तो लिया था उन्होंने 30,000 रुपए की इमदाद की, मगर उसके बाद दरवाजे बंद कर दिया, आगे कुछ सुनवाई नहीं की, उनकी कोई मदद नहीं की। 30,000 रुपये से इतने बड़े केस में क्या बनेगा? नहीं, बात दरअसल में ये है कि देखें, पहुंच गई इत्तला वहाँ पहुंचने के बाद फिर अगर नहीं होता तो लाजिम बात है फिर हुकूमत मुजरिम है, ठीक है ना। देखिए, हुकूमतों के सर पर भी बहुत सारे ऐसे काम होते हैं
کہ انہیں ہر بندے کی سنوائی اس دور میں آپ جانتے ہیں یہاں فراڈ بھی اتنا زیادہ ہے جس کی کوئی حد نہیں. یہ تو ایک ریئل کیس ہے جو آپ کے سامنے آ گیا ہے. یہاں لوگ اتنے ریئل بن کے لوٹنے والے موجود ہیں جس کی حضرت ایک جملہ اطلاع پہنچنے کے مجھے بعد یہاں حضرت عمر خطاب یاد آ گئے. عمر خطاب باہر چل گئے, ایک عورت جو تھی اس کے بچے بھوکے سوئے ہوئے تھے, تو اس نے بڑا طنز کیا کہ میں دیکھتی ہوں کون سا امیر المومنین عمر خطاب آ گیا ہے جس کو یہ نہیں پتا کہ میرے بچے بھوکے سو رہے ہیں. عمر کو بھی غصہ آیا. عمر غصے میں آ کے غریدہ کیا کہتا ہے اس عورت کو, کہتا ہے مائی, بوڑھی عورت تھی, عمر کو کیسے پتا چلے گا کہ تیرے بچے جو ہیں یہاں پہ بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں. کہتی ہے اگر نہیں پتا کرنے جوگا تو پھر امیر کیوں بنا تھا؟ اور بھائی ہم نے کہا کہ وہ سی ایم بنے, ہم نے کہا وہ پی ایم بنے, اگر وہ بن گئے ہیں تو ان کا خیال رکھنا کس کا فرض ہے؟ اس کے بعد بھی اگر میں نے کرنا ہے تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ اگر اصولاً اس بات پہ جائیں گے پھر تو دیکھیں یہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. لیکن آج ایک میڈیا ایک اچھا دروازہ ہے, اس کے ذریعے لوگوں تک اطلاع پہنچ جاتی ہے. اور ایسا بھی ہے, اور سلطان ایوبی کے پیچھے ایک خاتون ڈنڈا لے کے لگ گئی تھی. اس نے کہا میری بکریاں گم گئی ہیں. انہوں نے کہا میں اب اتنی بڑی سلطنت میں تیری بکریاں ڈھونڈتی رہوں. تو اس نے ڈنڈا لے کے پیچھے دوڑی. اس نے کہا پھر سلطنت اتنی رکھنی تھی نا کہ بکریاں ڈھونڈ سکے. اگر اتنی بڑی سلطنت لے لی ہے کہ بکریاں نہیں ملتی تو پھر اتنی بڑی سلطنت کیوں بنائی؟ تو بات اصولاً تو یہی ہے. لیکن یہ کہ جس طرح وہ خود بتا رہی ہیں کہ ملک ریاض تک بات پہنچی تو ہم جو پیکیجز میں ادب سے کہہ رہا ہوں, ایک وقفے پہ جانا ہے, لیکن یہ بہن آپ اپنے منہ سے جو اس کیمرے میں دیکھو اور جو لوگوں سے کہنا چاہو وہ کہو. سی ایم سے ملک ریاض سے اگر وہ لوگ نہیں کرنا چاہتے تو میں پاکستان کی عوام سے ابھی تک بھی مایوس نہیں ہوئی. کم از کم یہاں پہ 16-17 کروڑ عوام ہے, اگر وہ ایک ایک روپیہ بھی اکٹھا کرنا چاہے تو شاید میرے ہسبینڈ کا علاج ہو جائے, اور میری اور میرے بچے کی دعائیں شاید پتہ نہیں کتنے لوگوں کے لیے. کیا اللہ میاں اس کا اجر دے گا. اللہ میاں صرف مصیبت میں انہی لوگوں کو ڈالتا ہے جو اللہ کے زیادہ نزدیک ہوتے ہیں. تو پلیز میرے ایسے لوگوں سے ریکویسٹ ہے, ٹھیک ہے نا, اگر یہ حکمران سو گئے ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ حکمران اگر سو گئے, ان کو ہم لوگ نظر نہیں آتے, تو پلیز یہ پاکستان کے جو عوام ہے ان سے میری گزارش ہے کہ کسی طریقے سے میری میاں کا علاج کروا دیں. آپ ریکویسٹ ہے, آپ لوگ اگر مدد کر سکتے ہیں تو پلیز, ہم ٹرانسمیشن ہماری جاری ہے, آپ کال کر سکتے ہیں اور میری بہن ثانیہ کی مدد کر سکتے ہیں, کیونکہ 3 سال کا عرصہ ہوا ہے شادی میں, بہت پریشان ہیں, ان کے میاں بہت بیمار ہیں. ایک وقفہ آپ کے ساتھ دوبارہ جوائن کرتے ہیں. یہاں میری بہن ثانیہ کی فریاد سن لی گئی ہے اور ابھی اس بات کو آگے کنٹینیو میں چاہوں گی آپ کریں. غریدہ فاروقی ذرا بتائیے, میں تو بہت خوش ہوں مگر اگر آپ خود ہی ذرا. ہم سب بلکہ بہت خوش ہیں, قطب صاحب خوش ہیں, سب مہمان خوش ہیں, اور ہماری بہن یہ بھی بہت خوش ہوں گی کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب نے نوٹس لے لیا ہے ان کی فریاد کا. ان کے شوہر کے علاج کے تمام اخراجات اٹھانے کا اعلان کر دیا ہے. آپ کا کانٹیکٹ نمبر, آپ کی رابطہ ڈیٹیلز مانگی ہیں انہوں نے, جو کہ ان تک پہنچا دی گئی ہیں. اب وہ خود آپ سے رابطہ کریں گے. آپ کے شوہر کے تمام اخراجات وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب اٹھائیں گے. رمضان میں انہوں نے ایک اچھا کام کیا ہے, اللہ انہیں اجر دے. آپ کچھ کہنا چاہیں گے تو آپ کہیے. مائک دیجیے, مائک دیجیے گا بیٹا. بہت مبارک ہو جی, بہت بہت مبارک ہو آپ کو. آپ جس کام کے لیے لاہور سے آئیں آپ یہاں پر, بہت فخر کی بات ہے جی. سب سے پہلے تو میں یہ سما ٹی جو ہے ان کا شکر گزار ہوں بہت زیادہ, کہ میں اپنے دل کی گہرائیوں سے ان لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. اس کے بعد بلال بھائی کا, کہ میری ایک ریکویسٹ پہ انہوں نے مجھے شو میں انوائٹ کیا, ٹھیک ہے. اللہ میاں ان کو بہت زیادہ اجر دے, کہ شاید اگر دنیا میں اللہ میاں نے کسی کو بھیجا ہے میرے لیے فرشتہ بنا کے تو وہ سما نیوز والوں کو اور بلال بھائی کو, کیونکہ اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد اگر اس دنیا میں کسی نے میرا کام کیا ہے تو وہ بلال بھائی کے ریفرنس سے سی ایم نے نوٹس لیا, اور میں سی ایم کا بھی بہت زیادہ تھینکفل ہوں کہ انہوں نے مجھے مریم نواز کی طرح سمجھا. اور میرے جی بالکل, اور یہ مس فریدہ مسلسل کانٹیکٹ میں تھی, مس فریدہ مسلسل کانٹیکٹ میں تھی, یعنی کہ سب سے زیادہ مس فریدہ مسلسل کانٹیکٹ میں تھی, کہ
CM ने इनकी वजह से नोटिस ले लिया, कर सकेंगे हम करेंगे। और ये जैसे बिलाल साहब ने कहा था कि ये जिम्मेदारी पहली हुकूमत की है, तो अच्छी बात है कि हुकूमत ने जिम्मेदारी अपनी समझी है। बिलाल साहब ये बड़ी मैं अदब के साथ ना CM लाहौर को एक बात कहना चाहता हूँ। देखिए गरीदा मुकद्दर जो है ना वो बड़ी अजीब चीज़ होती है। आज आपका यहाँ आके बैठना, आज इस बच्ची का जगह जगह से ठोकरें खा के यहाँ आना, ये तमाम चीज़ें जिसको ये हादसा कह रही है, जिसको हम इत्तफाक कहेंगे कि गरीदा फारूकी यहाँ पे आई, ये कोई हादसा कोई ऐसा मामला नहीं था। ये अल्लाह ने मुकद्दर ऐसा लिखा हुआ था। खुदा ने हर इंसान को कनेक्ट किया है, कनेक्ट किया इंसान की मदद। और मैं अदब से सलाम करता हूँ, सलूट करता हूँ चीफ मिनिस्टर साहब, आपके साथ मैं बहुत तल्ख जुमले भी आपके लिए इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन मुझे इस बात का दिल की तह गहराइयों से इल्म है कि आप आशिक रसूल हैं। आपके यहाँ नात पढ़ी जाती है और आपकी आंखों से आंसू जारी होते हैं। जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से इश्क करने वाले हों, उनकी बहनों और बेटियों पे सैयदा ज़ैनब की चादर का साया ज़रूर रहना चाहिए। आपने हमारी इज़्ज़त की, अल्लाह ताला आपकी इज़्ज़त को हमेशा बरकरार रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। समा की एफर्ट है ये। फिर से गरीदा फारूकी का फिर से मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ बिलाल भाई का और CM साहब का कि अल्लाह मियाँ उनको बहुत ज़्यादा दे कि उन्होंने इस तरह सिर्फ एक मैसेज कॉल करने पे इस तरह नोटिस लिया। शायद मैं उनका ये एहसान ज़िंदगी भर कभी नहीं भूल सकूँगी। जैसे जैसे मेरा बच्चा बड़ा होगा, मेरी दुआएं उन लोगों के लिए। आज का मौजू बदल दिया जाए। आपके सामने हिस्से आई हैं, गरीदा की हिस्स भी आपके सामने है और CM साहब की भी। देखिए जी, आप मौजू इसका वो जो बात शुरू में इन्होंने की थी, नहीं गरीदा आपने शुरू में ये बात कही थी कि मैं कहना चाहूंगी कि बावजूद इसके के बेसी बहुत है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं, आपने कहा, और उसका एक वाज़ेह सबूत अभी नजर भी आया है। लोग कौन है? बहुत खूबसूरत। अच्छा, आज मैं ऐसे लोगों से मिली हूँ जिनको मैं बार बार सलूट करी हूँ। एक तो ये बच्ची भी बहुत सी एंगल्स ऐसी शर्मिंदा ना करें मुझे। आज शर्मिंदगी की नहीं है। देखिए, अच्छे को अच्छा कहना चाहिए। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है गरीदा हमारे यहाँ अच्छे को अच्छा कोई नहीं कहता और बुरे को बुरा सारे कहते हैं। लेकिन दोनों किरदार होने चाहिए, बुरे को बुरा कहना चाहिए मगर अच्छे को अच्छा भी कहना चाहिए। आपका एक अच्छा किरदार है, वो सामने आया है, उस पर हमें भी बहुत खुशी है और इसलिए खुशी है कि हम इस प्रोग्राम में बैठे हुए थे। हमारे साहब रुक जाए, मैं आपको माजरत से रोक रही हूँ। वजह ये कि हमारा अजान का वक्त हुआ जा रहा है, तो बिलाल भाई जरा आप ख़वातीन हम इस वक्त अजान सुनने के लिए जाएंगे और सादत हासिल करेंगे और जो मुसाफात के लोग हैं उनसे दरख्वास्त है कि वो अपने मकामी वक्त जो है उसको मद्देनज़र रखते हुए अजान का इंतज़ार करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं जब भी किसी मसले को सोचता हूँ तो मैं हमेशा इस तरह से सोचता हूँ कि इस मसले की करीब तरीन हदीस कौन सी है। और आज मैं बड़ी ही दिल से और बड़ी ही अकीदत से हदियतन चीफ़ मिनिस्टर पंजाब जनाब शहबाज शरीफ साहब आपको हदीस हदिया कर रहा हूँ इस ख़याल से कि अल्लाह ताला इसके सदक़े में आपकी भी वो तमाम मुश्किलात हल करे जो कि आपके साथ आज परेशानियों में हैं। एक सहाबी थे और तबूक का ज़िक्र है, अल्लाह के रसूल ने जब सब लोगों से माल मांगा तो हज़रत उस्मान भी लेकर आए। आखिर में सुनाऊंगा कि वो क्या लेकर आए। बहुत सहाबी लेकर आए। एक सहाबी थे जिनके पास था कुछ नहीं, उन्होंने बड़ी कोशिश की कुछ भी लेने की, लेकिन उनके पास कोई माल नहीं था, खजूर नहीं थी जो कि वो हदियतन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेके जा सकते। तो उन्होंने नमाज़ पढ़ी और रात को नमाज में अल्लाह से दुआ की और वादा किया कि अल्लाह मेरे पास देने को तो कुछ नहीं है, अमजद भाई मेरे पास देने को तो कुछ नहीं है, लेकिन अल्लाह आज तक जितने लोगों ने मेरे साथ ज़्यादतियाँ की हैं मैंने उनको तेरी खातर सदक़े की सूरत में माफ़ फरमाया, तो मेरा ये हिस्सा जो है ये तबूक के अंदर कबूल फरमा। सुबह जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में थे, फजर का वक्त था। जब आपने सलाम फेरा तो आपने कहा कि वो कौन है जिसने रात को इतना माल जमा कराया? कोई ना बोला। फिर कहा वो कौन है जिसने इतना ज़्यादा माल जमा कराया? कोई ना बोला। फिर कहा कि वो कौन सहाबी है जिसने सदका इतना जमा कराया कि खुदा उस सदके से खेल रहा था और मुस्कुरा रहा था कि मोहम्मद के मानने वालों में से देने वाले कितने कुशादा दिल हैं। हज़रत शहबाज शरीफ साहब इंतहाई अदब के साथ
بہت سے تلخ جملے بھی آپ کے ساتھ گزرتے ہوں گے، میری زبان سے بھی نکلتے ہوں گے، لیکن یقین کیجئے آج دل کی گہرائیوں سے آپ نے جس بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ یہ صدقہ جو ہے یہ اسی طرح برکت کے ساتھ پھیلا دے جس طرح تبوک کا تھوڑا سا سامان مسلمانوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ خدا کی برکت اور رحمت سے پھیل گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت آسانیاں دے جس طرح آپ لوگوں کے لیے آسانیاں کرتے ہیں، اللہ آپ کو بھی آسانیاں عطا فرمائے۔ حضرت ہم بات کر رہے تھے اس میں میں تھوڑی سی جی فرمائیے۔ پہلے تو آپ کو مبارک ہو، سما کو مبارک ہو، اس چینل کے تھرو یہ بڑا کام ہوا، اور غریدہ فاروقی چلی گئی ہیں ان کو بہت مبارک ہو، فضا ہوسٹ ہیں آپ کو مبارک ہو۔ اچھا کام کسی کے ذریعے سے ہو جانا نا اس کی بھی نجات کا ذریعہ بنے گا۔ اب جس طرح سی ایم صاحب نے یہ کیا ہے ان کی نجات کا ذریعہ انشاءاللہ یہ بنے گا، لیکن آپ سب کے وسیلے سے ہوا ہے تو یہ نیکی خدا کرے کہ قبول ہو جائے یقیناً، تو یہ ہماری بھی نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اس اعتبار سے بہت مبارک ہو۔ اور دوسری بات یہ کہ اس طرح کی حص جو ہم بات کر رہے تھے نا، شروع میں انٹرو میں بھی آپ نے کہا کہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، لوگ چھوڑ جاتے ہیں، اس کے بعد پکڑا نہیں جاتا، اٹھا کے ہاسپٹل تک نہیں لے کے جاتے، ان ساری باتوں کے پیچھے بھی ایک بہت بڑی بات ہے۔ جس طرح کا ہمارا سسٹم ہر اعتبار سے بگڑا ہوا نا، یہاں بھی بہت بڑی خرابی ہے۔ اور وہ خرابی ہم ویسے بے حس پیدا تو نہیں ہوتے نا، اللہ تو ہمیں بے حس نہیں پیدا کرتا، مگر ہم بالکل بے حس ہو جاتے ہیں بڑے ہو کے، تربیت کے بعد، پتہ نہیں تعلیم کے بعد۔ اصل میں حس کے نا بہت سارے کوالٹیز ہیں نا، حس سونگنے کو بھی حس کہتے ہیں، محسوس کرنے کو بھی حس ہی کہتے ہیں، سمجھنے کو بھی حس ہی کہتے ہیں۔ معاشرے کی برائی ہمیں بے حسی سکھا دیتی ہے؟ معاشرتی برائیاں بھی بے حسی کا ایک ہوتا ہے، اس میں بھی بڑا عنصر ہوتا ہے، معاشرتی برائیاں بھی اس میں ہوتی ہیں۔ دوسرا سب سے اہم ترین جو مسئلہ دیکھیں اس کے ساتھ ساتھ آج بہت سارے لوگ، جس طرح میں نے شروع میں بھی کہا، ایسے ایسے فراڈ ہونے لگے کہ آپ کے وہم و گمان میں نہیں ہوگا، ایسے ایسے فراڈ ہونے لگے کہ مطلب اگلا اتنا ریئل کیس بنا کے آپ کے سامنے لائے گا اور آپ اس کی اچھی خاصی مدد بھی کر دیں گے اور آپ کو بعد میں پتہ چلے گا کہ وہ فراڈ ہے۔ کچھ اس طرح کے عنصر نے بھی لوگوں کو جو ہے نا بحث کیا ہے۔ اس کے باوجود پاکستان کے اندر جہاں بہت سارے بحث لوگ موجود ہیں، اب بھی دیکھیں آپ چیریٹی میں پاکستان سب سے آگے نظر آتا ہے، پاکستانی عوام سب سے آگے نظر آتی ہے، لیکن وجہ صرف اویئرنیس کی ہے کہ جب ان تک کوئی اطلاع پہنچتی ہے یا بات پہنچتی ہے اس کے بعد پاکستانی قوم حتی الوسع جتنا ممکن ہوتا ہے کہ کرتی ہے۔ اور یہ بات بھی ہے کہ ہم صحیح جان سکے کہ صحیح مستحق کون ہے، اصل یہ بات ہے، یہ ایک بہت اہم ترین بات ہے کہ ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ اصل کون ہے اور اس تک صحیح امداد۔ حضرت ادب کے ساتھ نا اس بات سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا، میرے خیال میں حضرت یہ جو ہماری ناک ہے نا جو مکھی بیٹھی ہوئی ہے کہ ہم مستحق ڈھونڈتے ہیں، یہ ہمارا بڑا تکبرانہ رویہ ہے۔ خدا یہ نہیں دیکھتا کہ کون مستحق ہے، میں تو مستحق نہیں ہوں، خدا نے مجھے اتنے رزق دیا ہوا ہے، یہ آپ تو مستحق نہیں ہے، اللہ نے آپ کو رزق دیا ہوا ہے۔ ہم جب اللہ کے مزاج میں یہ دیکھتے ہیں کہ وہ بغیر مستحق کو دیکھے دے رہا ہو، لیکن جب ہم دینے لگتے ہیں تو ہمارے اندر کا جو فرعون ہے نا وہ کلمہ پڑھتا ہوا باہر نکل آتا ہے کہ حضرت میں تو مستحق، بھائی مجھے کیا کہ مستحق ہے کہ نہیں ہے، مجھے اتنا کردار اور ظرف ہونا چاہیے کہ ایک اس قوم کی مسلمان بیٹی میرے پاس آئی ہے، خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، وہ جھوٹ بھی بول رہی ہو تو سی ایم نے کام بالکل ٹھیک کیا، اس نے مثال ٹھیک قائم کی ہے۔ یہ جو بیچ میں سے دھاگے نکالنا ہے نا، یہ ایک بہت ہی امجد بھائی چھوٹی سی وضاحت کر دوں، آپ کی بات میں سنتا ہوں۔ دیکھیں بات یہ ہے، ان کی جو بات ہے نا، یہ ان کی جو سوچ ہے نا اس حساب سے بات صحیح کر رہے ہیں، لیکن یاد رہے جب ہم ایسے لوگوں کی حوصلہ شکنی نہیں کریں گے نا تو پھر اصل ہمیشہ مارے جاتے ہیں۔ حضرت پھر ناتفاقی کی بات ہے، اگر ہم لوگ حوصلہ شکنی کرنے لگ گئے، خدا میرا حوصلہ شکن کرنے لگ جائے، اللہ تعالیٰ میں تو کیڑے کی مانند نہیں، اللہ رب ہے، اس نے بندے کو جو بنایا ہے، رب رب ہے، بندہ بندہ ہے، رب اور بندے میں بہت بڑا فرق ہے۔ بڑی چھوٹی سی بات بتاتا ہوں، مفتی تقی عثمانی صاحب حضرت، ان کے والد محترم مفتی شفیع رحمۃ اللہ علیہ، وہ واقعہ لکھتے ہیں مفتی تقی عثمانی کہ عید کی نماز ہم پڑھ کے آ رہے تھے، ہم چھوٹے سے تھے، بچے تھے، تو والد صاحب نے کسی کو پیسے دیے فقیر کو، جیسے ان کے آگے آج بھی چھوٹے ہی ہیں جی تو انہوں نے پیسے دیے ایک فقیر کو، تو کہتے میں نے کہا والد صاحب سے کہ مستحق نہیں لگ رہا، جو آپ کہہ رہے تھے نا ابھی بات، کہہ رہے ہیں والد صاحب یہ مستحق نہیں لگ رہا، کہہ رہے میرے والد صاحب نے مجھے جواب دیا بیٹا کیا ہم مستحق ہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نوازا ہوا ہے، اولی بات یہ ہے کہ جب ہم اللہ کا نام لے کے اس کی نیت پہ، سر وہ رب ہے حضرت
وہ رب ہے, اس نے حضرت وہ رب ہے, اس نے اپنے کرم سے ذمہ لیا ہے. علامہ صاحب اللہ ارشاد قرآن کو بیچ میں نہ لائیے, قرآن کو بیچ میں لائیے, قرآن کو بیچ میں نہ لائیے. آپ کہہ رہے ہیں قرآن کو, آپ کہہ رہے ہیں حضرت علی تو اللہ نہیں ہے نا, علی کرم اللہ کہتے ہیں کہ تمہارے پاس شاہ سوار بھی مانگنے کو آئے تو اس کو بھی انکار نہیں کرنا. یہ ہم کیوں اس طرح سے کریں, یہ سر یہ بے حسی ہے علامہ صاحب, یہ بے حسی ہے, وہ امتحان تھا. یہ تکبر بھی ہے, یہ بے حسی بھی ہے کہ ہم لوگوں کے کپڑے اتار کے دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کا پیٹ خالی ہے کہ نہیں ہے. میں کیوں دیکھنا چاہتا بھائی, ہو بڑا فراڈ مجھے اس سے کہہ لینا. بے نظیر انکم سپورٹ کے پیسے کھاتے ہیں اس ملک میں لوگ, حج کے پیسے کھاتے ہیں اس ملک میں لوگ, زکات کے پیسے کھاتے ہیں. کھانا قبول ہو, ہم اپنے گریبان میں جائیں گے نا, کپڑا کھینچ دیتے ہیں. اگر ان کی بے حسی نہیں ہوگی, آپ دیکھیں اگر اس کو کنٹرول نہیں کیا جائے گا نتیجہ کیا نکلے گا. ہمیں ہماری نیتوں کا دے رہا ہے, بے شک اللہ نیتوں پر اجر دیتا ہے, لیکن ہمارا کام ہے کہ اس کو دیکھنا. پروردگار عالم تو نیت کو دیکھتا ہے, بنیادی چیز. دوسری بات یہ رہی کہ دیکھیے ہم اپنی مینجمنٹ کی خامیوں کو اس بنیاد پہ منتقل نہیں کر سکتے کہ جناب یہاں فراڈ ہو رہا ہے یا غلط ہو رہا ہے. اگر آج بھی اس وقت بھی اگر آپ ریشو نکالیں گے پورے پاکستان میں, یا یاد رکھیے کہ فراڈ کرنے والوں کا ریشو بہت کم ہوگا, مستحقین پھر بھی زیادہ ہوں گے. ہمارے ہاں چاہے وہ بیت المال کا معاملہ ہو, چاہے وہ کوئی اور یا کوئی مذہبی اداروں کا معاملہ ہو یا این جی او کا معاملہ ہو, ہم اپنی مس مینجمنٹ کو دوسروں پر لاگو کر دیتے ہیں. ہم خود مینیج نہیں کر پاتے صحیح طور پہ. ہمارے پاس خود بیت المال میں اتنا فنڈ ہوتا ہے, اتنا فنڈ ہوتا ہے کہ آپ کے ملک میں کوئی بچی, کوئی بیمار بغیر پیسے کے کوئی بچی بغیر جہیز کے گھر میں نہیں بیٹھی رہ سکتی. اتنا فنڈ موجود ہوتا ہے. اپنی مس مینجمنٹ کو ہم نام دے دیتے ہیں کہ جناب یہ غلط ہے, جہاں ہم چاہ رہے ہوتے ہیں ہم پورا نہیں کر رہے ہوتے ہیں. اسلام کی روشنی میں کیا کہیں گے اس چیز کو اگر ایکسپلین کریں تو اس کی کیا؟ دیکھیے جس طریقے سے بھی مولانا کہہ رہے تھے کہ ہم اللہ نہیں ہیں, یقیناً بندے اللہ نہیں ہو سکتے, ٹھیک ہے نا, بندے اللہ نہیں ہو سکتے. لیکن اس پروردگار عالم نے بندوں کو یہ صلاحیت اور یہ اختیار دینا چاہا اللہ نے. حدیث قدسی میں کہا نا کہ عبدی اطعنی, میرے بندے میری اطاعت کر. میں کیوں کرے اللہ تیری اطاعت؟ حتیٰ اجعل کا مثلی, اے بندے تاکہ تجھے میں اپنے جیسا بنا دوں. خدا تو ہی چاہتا ہے کہ میں تجھے اپنے جیسا بنا دوں. اے اللہ تو ہمیں اپنا کیسا بنائے گا؟ کہا فتقول کن فیکون, جیسے میں کہتا ہوں کن فیکون تو ایسے ہی تو بھی کن کہہ دے اور ہو جائے. میں تو تجھے اختیار دینا چاہتا ہوں اور تو اس قابل تو بن جانا. میں تجھے صلاحیت دینے کے لیے تیار ہوں, میں تجھے عطا کرنے کے لیے تیار ہوں. مسئلہ سارا یہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں کہیں سے بعض معذرت, چاہے اس میں خود بھی شامل کیوں نہ ہوں, ٹھیک ہے نا, جب کہیں سے بھی ہمیں چاہے وہ سہمین ہو, چاہے ہمیں صدقات ہو, چاہے ہمیں فطرات ہوں, وہ جب ہمیں وصول ہو رہے ہوتے ہیں نا اپنے حجروں میں بیٹھے ہوئے ہمیں, اس وقت ہم تحقیق نہیں کرتے کہ اس کا یہ مال حلال سے آ رہا ہے, یہ مال حرام سے آ رہا ہے. اس وقت تحقیقات نہیں کرتے ہم یہ جائز ہے یا ناجائز ہے. ہم کہتے ہیں آنے دو, آنے دو اس پیسے, وہاں تحقیق نہیں کرنی, تقسیم کرنے کے بعد میرے پاس آ رہا ہے. اصل مسئلہ چاہے فقہ جعفریہ ہوں چاہے فقہ حنفیہ ہوں, جو مرضی ہو, مسئلہ ہے اصل ڈسٹریبیوشن کا. ڈسٹریبیوشن میں عدالت نہیں ہے. بات یہ ہے علامہ صاحب کہ دیکھیں جس کے پاس عدالت آ جائے, دیکھیں میں آپ کو جس کے پاس آ رہا ہے اگر وہ تحقیق نہیں کرتا تو کیا اس کا یہ عمل جائز سمجھ کر باقی سے پیسے ہو جائیں؟ نہیں نہیں, حضرت یہ جو آرگومنٹ ہے نا کہ ہم خدا نہیں ہیں, ایک منٹ چھوٹی سی بات, ہم اگر یہ آرگومنٹ کریں کہ میں خدا نہیں ہوں اس لیے میں یہ نہیں, اگلا جملہ پتہ ہے کیا ہے آرگومنٹ کہ یار میں سنت میں نہیں رہ سکتا, میں کون سا رسول ہوں. یہ معاملہ انتہائی ناقص ہے کیونکہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ آرگومنٹ یہ اس لیے پیش کر رہے ہیں کہ جناب جو کہیں نہ مستحق ملے, جناب یہ مسجد مستحق ہے, جناب یہ مدرسہ مستحق ہے, جناب وہ جب مستحق آتا ہے اس کو دینے کے لیے وہاں پہ آپ نے کون سا انتظام کیا جاننے کے لیے کہ حلال ہے کہ حرام ہے. جب آپ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے تو آپ لوگوں کے کرتوں کو اٹھا کے ان کے پیٹوں کو دیکھنے کا حق نہیں رکھتے. نہیں, آپ قاضی نہ بنے. آپ یہ بات دیکھیں اس طرح فراڈ پروان چڑھے گا, آپ سمجھ نہیں رہے بات کو. حضرت اس طرح ایمان پروان چڑھے گا, آپ ہر اس کو دیں گے جو اللہ کے نام پہ مانتا ہے, چاہے وہ اچھا ہو چاہے برا ہو. اس طرح دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ اس بات کو جج کریں, تھوڑا سا اس طرح محسوس کریں, ہمیشہ ضرورت مند آدمی مجھے سنت بتائے کہ اللہ کے رسول نے انکوائری کمیشن بٹھایا ہو کہ جناب یہ مانگنے والا ہے کہ نہیں. آپ سنیں تو میں بتاؤں. کمال ہے. نہیں, ہمارے یہاں معاشرہ میں طریقہ کیا ہے کہ اگر کوئی بچی کی شادی, ایسے کیسز بہت سارے ہیں, شادی مسئلہ آتا ہے, اس کو ایک ایسا کیس میرے خود سامنے آیا کہ جس پر کھانے پابندی تھی نا, انہوں نے کہا صرف مجھے 5,000 روپے کی ضرورت ہے, لڑکے والوں کو وقت نہیں دے پا رہی میں, مجھے صرف چائے پانی کا انتظام کرنا ہے. وہاں اس کی ہم تحقیقات میں جاتے ہیں کس طرح سے, جس کو پتہ بھی نہیں ہے نا اس کو پتہ چل جائے کہ اس کو یہ ضرورت ہے. حضرت اچھا معلوم کر لیا آپ نے تو ضرورت پوری کر دیں آپ اس کی,
پھر بھی ضرورت پوری نہیں کریں گے, 5 کی ضرورت ہے تو دیں گے اس کو 500 روپے. حضرت ایک جملہ ادب کے ساتھ, محلے میں حضرت ایک ادب کے ساتھ جملہ, اس کے بعد قوالی پہ جانا, ادب کے ساتھ, معافی کے ساتھ. حضرت ایک جملہ سنیں, حضرت اس پہ ذرا قاضی بٹھائیں, اس بات پہ قاضی بٹھائیں. آج جو عمرے اور حج کا ویزا لگ رہا ہے, سعودی گورنمنٹ 90,000 اس پہ لے رہی ہے. کون سے علماء جو کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ناانصافی ہے, یہ 90,000 میں اس کا کھانا جانا تھا. جب آپ وہاں پرواہ نہیں کر رہے تو آپ لوگوں کے کرتے اٹھانے سے خدا کے واسطے پرہیز کریں. جو مانگنے آ رہا ہے اس کے لیے دینا آپ کا فرض ہے. فراڈ نہیں ہے, وہ اپنی ذات کا معاملہ ہے. سعودی عرب 90,000 پہ لے رہا ہے, اس کی ذات کا معاملہ ہے. بات یہ ہے کہ ایک شخص عمرے پر جا رہا ہے, تنہا بندہ, 90,000 روپے وہ اپنی جیب سے پے کر رہا ہے, اپنی ذات پر خرچ کر رہا ہے نا, وہ کروڑ خرچ کر رہے ہیں. آپ دوسروں کو دینے کی بات کر رہے ہیں. میری بات سنیں میرے بھائی بلال قطب صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ جس بندے نے ضرورت مند ہے نا اور سفید پوش ہے, وہ آپ کے سامنے یوں کرتے ہوئے ہمیشہ شرمائے گا, کبھی یوں نہیں کرے گا. لیکن جو بندہ بے حیا ہو جاتا ہے نا, سرکار نے فرمایا جب حیا نہ رہے فسنا ما شئت, جو مرضی کرو. پھر فراڈ کرنے والے یوں کرتے ہیں. اس کا حیا سے کیا تعلق؟ میں بتاتا ہوں نا, کسی سے مانگنا آسان کام ہے. اس کا حیا سے کیا تعلق؟ ہاتھ پھیلا سکتا ہے. ایک بندہ مسجد میں کھڑا ہو کے اپنا حق مانگ رہے, حق نہیں مانگ رہا, کیوں نہیں مانگ رہا؟ مانگ رہا ہے. ایک بندہ مسجد میں کھڑا ہو کے کہتا, سنیں نا میری بات, ایک بندہ مسجد میں کھڑا ہو کے کہتا میری ماں بیمار ہے. سلام پھیرا امام نے, وہ کھڑا ہوا, مسجد بھری ہوئی ہے, اس نے کہا جی میری ماں بیمار ہے, مجھے پیسے آپ کو یقین نہ آئے گھر چل کر دیکھ لیں. اس سے بڑا بے غیرت کون ہے جو مسجد میں سب نمازیوں کو میرے خیال میں وہ سارے نمازی وہاں پہ بے شرم ہے جو اس کی حیا کا پردہ اٹھا رہے ہیں اور اس کی ماں دیکھنے گئے ہیں. اس نے ماں کا واسطہ دے دیا, آپ اس کو پیسے دے دیں. حیادار بندہ نہیں کر سکتا کہ وہ کہے آگے نمائش دیکھ لیں, نہیں کر سکتا. اب ہم آپ کی طرف آئیں گے. اچھا مجھے اس بات کا یہاں پہ جواب تو دیتے بلال بھائی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری نیتوں کا ثواب دے رہا ہے نا, اس وجہ سے ہمارا ثواب روک تو نہیں لے گا نا کہ ہم نے جا کے چیک نہیں کیا کہ وہ بندہ حقدار تھا, مستحق تھا یا نہیں تھا. یہ بھی کام ہے مانگنا. ایک بندہ گاڑی میں جا رہا تھا تو ایک فقیر ہے کہ اللہ کے نام پہ دے دو بھائی. اس نے کہا اتنے ہٹے کٹے آدمی ہو آپ, کام نہیں کرتے کوئی؟ کہتا ہے یہ تجھے کام نہیں نظر آتا, باہر آ کے ذرا مانگ کے دکھا. میں ایک بات عرض کروں, نہیں بلال بھائی ایک جملہ سن لیں, پھر جاتے ہیں. ایک جملہ ذکی بھائی ایک جملہ سن لیں. یہ جو سوال کرنا ہے اس کی مذمت بیان کی گئی, حدیث شریف میں اس کی مذمت ہے. حضرت محدث اعظم ہند رحمۃ اللہ تعالی سوال کی مذمت سے بچتے تھے. صرف اتنا کہتے تھے, پانی مانگتے نہیں تھے یار مجھے پانی لا دو, نہیں کہتے تھے سوال ہے. یہ تقویٰ. آپ کہتے تھے ارے بھائی پیاس لگی ہے, حضرت مولانا مصطفیٰ رضا خان صاحب, سر اس کو کہتے ہیں لنگوسٹکس, یہ زبان ہے, اس کا ایمان سے تعلق نہیں ہے. سوال کی مذمت سے بچنا یہ بتایا گیا. یہ مذمت پتہ ہے کب اٹھانی کرنی تھی؟ جب سارے معاشرے میں حضرت نے برابری کا نظام قائم کیا ہوتا. کس حضرت نے؟ جس بھی حضرت کی آپ مثال دے رہے ہیں. مثال ہے مطلب حضرت اگر معاشرہ ہی برابری کا قائم نہیں ہوا تو ظاہر ہے کچھ مانگنے والے ہوں گے, کچھ دینے والے ہوں گے. اس میں حیا کیسے آ گئی؟ جب معاشرہ برابری نہیں ہے معاشرے میں تو پھر ہمیں دیکھنا چاہیے نا کہ جج کرنا چاہیے. مجھے لگتا ہے چند لوگ ہیں جو مدد کرنے میں مطلب اپنا دل کھول کے جذبہ آپ کو دکھا رہے ہوتے ہیں. اگر ہم اس طرح کا پروگرام پیش کریں جس میں ہم لوگوں کو بولیں کہ پہلے چیک کر لیں, تفتیش کر لیں, تو وہ جو بیچارے 4 لوگ ہیں جو مدد کے لیے بڑھ چڑھ کر آتے ہیں وہ بھی نہیں کریں گے, وہ بھی تفتیشوں میں نکل جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ تفتیش ایسے نہیں کرنی کہ گاڑی لے کے پیچھے لگ پڑو, ایسے نہیں کرنی. مجھے قاضی بننے کا حق کس نے دیا ہے؟ میں کیوں قاضی بن گیا ہوں؟ سر بات یہ ہے کہ دیکھیں میری جو اصل جو وجہ ہے نا آپ سمجھ نہیں رہے. قاضی پاکستان کا اپنے بیٹے کے پیسوں کے اوپر قاضی نہیں ہے, اور پاکستان کا قاضی ہے. کمال ہو گئی. مستحق آدمی ہمیشہ محروم رہے گا اگر آپ یہ نہیں کریں گے. کبھی مستحق آپ کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائے گا اور وہ اسی طرح بیچارہ بیٹھا رہے گا. آپ اپنی رقم دوسروں میں فراڈیوں میں بانٹتے رہیں گے اور وہ مستحق پھر وہیں کا وہیں رہے گا. آپ کی نیکی جس کام کے لیے میں نے آپ کی مان لی, اب میں قوالی سنوں. میں نے آپ کی پوری مان لی. ایسے نہیں منوانی ہم نے آپ کو بات. خواتین و حضرات قوالی پہ چلتے ہیں, لیکن ایک بات جو ہے نا یہ حدیث تقویٰ, یہ غزوہ تبوک کی, حضرت یہ ہدیہ کرتا چلا جاؤں. حضرت عثمان جو ہیں وہ 10,000 لوگوں کا سامان لے کے آئے اور یہاں تک کہ جو ناک میں ڈالنے کی رسی تھی وہ بھی لے کر آئے. 30,000 لوگ تھے. اس کے بعد ایک صحابی ہے جو 1,000 من کھجور لے کر آئے اور کہا کہ میری طرف سے لیجئے. ایک صحابی جو تھے ان کے پاس کچھ نہیں تھا, انہوں نے رات کو یہودی کے باغ میں امام علی کرم اللہ کی طرف
पानी निकाला। पानी निकालने के बाद सुबह उन्होंने 6 किलो खजूर उसको दी या कुछ खजूर दी, आधी घर ले गए आधी इधर ले आए। बड़ी शर्म से अपनी झोली को ना बंद करते हुए लाए कि कोई देख ना ले कि मैं इसने क्या लेके आया हूँ। मोहम्मद के सामने झोली को खोला, कहा या रसूलल्लाह मैं ये हदिया लाया हूँ। आपने क्या कहा उस्मान गनी से? कहते हैं उस्मान गनी से ये खजूरें 1000 मन खजूर के ऊपर डाल दे ताकि इनकी बरकत से ये 1000 मन खजूर जो है ये तमाम लोगों के लिए पूरी। हुजूर चाहे इतना सा हो, मामला है दिल का। यहूदी की नौकरी करके जब सहाबी लाएगा ना तो फिर रसूल ऐसा होगा। अल्लाह ताला इन कदमों पे चलने की तौफीक अता फरमाए इंशाअल्लाह ताला। हजरत कलाम फरमाइए वो जो मेरे दिल में से गुजर जाए। वाह, बिस्मिल्लाह। इस तरफ भी करमे रश्क मसीहा करना कि तुम्हें आता है बीमार को अच्छा करना। टाइम कम है, बिलाल भाई चंद अशार पेश कर रहा हूँ। ये नजर मेरे पीर की, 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 ये नजर मेरे पीर की। सूरत में मेरे आ गई सूरत फकीर की, सूरत में मेरे आ गई सूरत फकीर की, सूरत में मेरे आ गई सूरत फकीर की। ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की। मांगा था एक कतरा। अमजद भाई भी बैठे हैं, बिलाल भाई भी हैं और हमारे कारी साहब और समाअत फरमाइए। बात निस्बत की चल रही थी, बगैर निस्बत के कुछ भी नहीं है। मांगा था एक कतरा समंदर अता किया, मांगा था एक कतरा समंदर अता किया। जो भी न था नसीब में वो दर दिखा दिया, जो भी न था नसीब में वो दर दिखा दिया। ऊंचा है सदर में नजर मेरे पीर का, ऊंचा है सदर में नजर मेरे पीर का। नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की। अहले कमाल पीर का दर चूमने लगे, मंजर मुराकबे में कई घूमने लगे। डाली जो मेरे पीर ने भरपूर एक नजर, डाली जो मेरे पीर ने भरपूर एक नजर। आलिम किताब छोड़ के सब झूमने लगे। ये नजर मेरे पीर की, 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 ये नजर मेरे पीर की। समझ में आइए। दिलाद सौद की देने तेरे दीदार दी खातिर, ज़माना सारा छड़ आए असां एक यार दी खातिर, ज़माना सारा छड़ आए असां एक यार दी खातिर। किसे परवान तो पुछया तेनू सड़के की लबदाए, किसे परवान तो पुछया तेनू सड़के की लबदाए। कहा उसने ओ बेसमझा जमाल यार दी खातिर। ये नजर क्या मैंने खोया पाया पाया।
मुझे कुछ खबर नहीं दुनिया में दुनियादार